अस्सलाम वालेकुम। इमरान सीरीज वाइट बर्ड्स पार्ट 8। शात्री और जोगेंद्र दोनों एक मशीन के सामने बैठे हुए थे जिसकी बड़ी स्क्रीन रोशन थी और उस पर एक नक्शा मौजूद था। उस नक्शे पर एक नुक्ता आहिस्ता आहिस्ता हरकत करता हुआ दिखाई दे रहा था। वो दोनों उस वक्त पहले नखलिस्तान में मौजूद थे। जोगिंदर ने एक जीप पर अपने 4 आदमी कसाटी गांव भिजवा दिए थे ताकि जैसे ही पाकिस्तानी एजेंटों की मतलूबा जीप वहां पहुंचे उसमें मौजूद अफराद को बेहोश करके उस जीप समेत यहां लाया जा सके। स्क्रीन पर हरकत करता हुआ नुक्ता बता रहा था कि जीप अभी कसाटी गांव तक नहीं पहुंची, इसीलिए वो दोनों खामोश बैठे उस नुक्ते को हरकत करता देख रहे थे। हमारे आदमी कामयाब जा रहे हैं, ये इंतहाई खतरनाक तरीन लोग हैं, शात्री ने कहा। ये लोग वाकई इंतहाई खतरनाक हैं मैडम, लेकिन चूंकि उन्हें खतरे का एहसास नहीं होगा इसीलिए ये इस इत्मीनान की वजह से मार खा जाएंगे। अलबत्ता कसाटी गांव से आगे निकलने के बाद ये लोग बेहद चौकन्ना होंगे, जोगिंदर ने जवाब देते हुए कहा, और शात्री ने इस बात में सर हिला दिया। फिर तकरीबन आधा घंटे बाद वो चौंक कर सीधे हुए क्योंकि हरकत करता हुआ नुक्ता अब उस पॉइंट की तरफ बढ़ रहा था जो कसाटी गांव की निशानदही करता था। फिर ये नुक्ता अचानक रुक गया तो उन दोनों ने बेख्तियार होंठ भींच लिए क्योंकि उस नुक्ते का रुकने का मतलब था कि पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस कसाटी गांव पहुंच चुकी है। थोड़ी देर बाद अचानक मशीन के निचले हिस्से से टू की आवाजें बुलंद होने लगी तो वो दोनों इस तरह उछल पड़े जैसे उनके पैरों तले अचानक बम फट पड़ा हो। शात्री ने हाथ बढ़ाकर तेजी से एक बटन प्रेस कर दिया। हेलो हेलो, करमदास कॉलिंग ओवर। मशीन के निचले हिस्से से एक मर्दाना आवाज सुनाई दी। यस शात्री अटेंडिंग यू। क्या रिपोर्ट है? ओवर। शात्री ने तेज लहजे में कहा क्योंकि करमदास उन 4 अफराद का इंचार्ज था जिन्हें उसने कसाटी गांव भिजवाया था। मैडम ये चारों बेहोश कर दिए गए हैं। ओवर। करमदास ने जवाब दिया तो शात्री और जोगिंदर दोनों ने बेख्तियार इत्मीनान भरे तवील सांस लिए। किस तरह बेहोश किया गया है, पूरी तफसील बताओ। ओवर। मैडम हम कसाटी गांव के उस हिस्से में मौजूद थे जहां पर धारों से ट्रैफिक आकर रुकती है। फिर हमने धारों से उस जीप को आकर रुकते देखा। हमने चूंकि रेंजर्स की यूनिफॉर्म पहनी हुई थी इसीलिए जैसे ही जीप वहां पहुंची मैंने और मेरे एक साथी ने आगे बढ़कर उन्हें रोकने का इशारा किया तो उन्होंने जीप रोक दी। कागजात दिखाओ, मैंने करीब जाकर कहा, और फिर उससे पहले कि वो संभलते मैंने हाथ में मौजूद सुपर एक्स गैस का कैप्सूल अंदर फेंका और तेजी से पीछे हट गया। आपको तो मालूम है कि ये गैस चश्मे ज़दन में असर करती है, इसीलिए जीप में मौजूद 6 के 6 अफराद फौरी तौर पर बेहोश हो गए तो हम उनको जीप में वहां से चलाकर अलहदा अपने पॉइंट पर ले आए और अब मैं उसी पॉइंट से आपको कॉल कर रहा हूँ। ओवर। करमदास ने तफसील बताते हुए कहा। ये लोग कितनी देर बेहोश रहेंगे? ओवर। शात्री ने पूछा। 18 घंटे तक बगैर एंटी गैस के इन्हें किसी सूरत होश नहीं आ सकता है मैडम। ओवर। ठीक है, तुम उन्हें उनकी जीप समेत यहाँ ले आओ, लेकिन फिर भी एहतियातन उन सब के हाथ अकब में करके हथकड़ियाँ डाल देना और ख्याल रखना कि ये रास्ते में होश में न आ जाएं। ओवर। यस मैडम। ओवर। सबसे खतरनाक मरहला बखूबी तय हो गया है, अब ये हमारे रहमो करम पर होंगे। शात्री ने ट्रांसमीटर ऑफ करके जोगिंदर की तरफ देखते हुए कहा। यस मैडम, वैसे मेरा ख्याल है कि जितनी जल्दी इन्हें हलाक कर दिया जाए उतना ही अच्छा है। हाँ तुम्हारी बात दुरुस्त है, ये इंतहाई खतरनाक लोग हैं, इसीलिए उनके मेकअप वॉश होते ही इन्हें गोलियों से उड़ा दिया जाएगा। शात्री ने जवाब दिया तो जोगिंदर का सता हुआ चेहरा बेख्तियार के लुटा। स्क्रीन पर अब रुका हुआ सुर्ख नुक्ता दोबारा हरकत में आ गया था और फिर जब तकरीबन 1.5 घंटा बाद नुक्ता सहरा की सरहद पर पहुंच गया तो जोगिंदर उठकर खेमे से बाहर चला गया। प्राइम मिनिस्टर साहब को जब मैं खुशखबरी सुनाऊंगी तो लाजिमन मुझे काफिरिस्तान का सबसे बड़ा अवार्ड दिया जाएगा। शात्री ने मुस्कुराते हुए अंदाज में खुद कलामी करते हुए कहा। फिर तकरीबन आधा घंटे बाद जोगिंदर अंदर दाखिल हुआ। आइए मैडम, ये लोग सामने वाले खेमे में पहुंच गए हैं, इस मशीन को ऑफ कर दो, अब इसकी जरूरत नहीं रही जोगिंदर। शात्री ने कुर्सी से उठते हुए कहा तो जोगिंदर सर हिलाता हुआ आगे बढ़ा और उसने मशीन ऑफ करना शुरू कर दी। जबकि शात्री उस खेमे से बाहर आई तो सामने 2 जीपें खड़ी थी जिनमें से एक जीप तो उनकी थी जबकि दूसरी बड़ी ट्रम्प पार जीप थी। बाहर करमदास और उसके साथी मौजूद थे, दोनों जीपें खाली थीं। करमदास ने शात्री को सलाम किया। रास्ते में कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई? शात्री ने करमदास के सलाम का जवाब देते हुए कहा। नो मैडम, तुमने वाकई काम किया है करमदास, बेफिक्र रहो, तुम्हें इसका भारी इनाम मिलेगा। थैंक यू मैडम। इनका सामान कहाँ है? जीप के अकबी हिस्से में पड़ा है मैडम।
उसे उठाकर खेमे में ले आओ ताकि उसकी तफसीली चेकिंग हो सके। यस मैडम, करमदास ने जवाब दिया तो शात्री मुड़कर दूसरे बड़े खेमे की तरफ बढ़ गई। जोगिंदर जो उस दौरान मशीनरी वाले खेमे से बाहर आ चुका था, वो भी शात्री के पीछे चलता हुआ दूसरे खेमे में दाखिल हुआ। ये खेमा काफी बड़ा था। जमीन पर दर्री बिछी हुई थी और उस दर्री पर 4 मर्द और 2 औरतें टेढ़े मेढ़े अंदाज में पड़े हुए थे। एक तरफ 4 कुर्सियां मौजूद थी। उनमें से इमरान यही आदमी हो सकता है क्योंकि इसका कदो कामत इमरान से मिलता है। बाकी लोग अलहदा कदो कामत के हैं। इसे उठाकर कुर्सी पर डालो और पहले इसका मेकअप वॉश करो। शात्री ने एक कुर्सी पर बैठते हुए जोगिंदर से कहा। यस मैडम, जोगिंदर ने कहा और साइड पर पड़ी हुई एक कुर्सी उठाकर उसने दूसरी साइड पर रखी। ये बाजू वाली कुर्सी थी और फिर आगे बढ़कर उसने इमरान की कदो कामत वाले आदमी को उठाकर कुर्सी पर डाल दिया। उस आदमी के दोनों हाथ उसके अखब में हथकड़ी में जकड़े हुए थे। इसी दौरान करमदास और उसके आदमी 2 बड़े बड़े स्याह रंग के बैग उठाए अंदर दाखिल हुए और शात्री के इशारे पर उन्होंने दोनों बैग एक तरफ रख दिए। इनकी जीप के नीचे सैटेलाइट कॉशनर लगा हुआ है, अब उसे उतार कर ऑफ कर दो। यस मैडम, करमदास ने कहा और अपने आदमियों समेत खेमे से बाहर निकला। जबकि जोगिंदर ने इस दौरान खेमे के एक कोने में ट्रॉली पर मौजूद जदीद तरीन मेकअप वॉशर पर पड़ा हुआ कपड़ा हटाया और ट्रॉली को धकेलता हुआ उस आदमी के करीब ले आया जिसे कुर्सी पर डाला गया था। उसने उस आदमी के सर पर मेकअप वॉशर का कंटोप चढ़ाया और फिर उसे बंद करके उसने मशीन को ऑपरेट करना शुरू कर दिया। तो मशीन पर बेशुमार छोटे बड़े बल्ब जलने बुझने लगे और उसके साथ ही कंटोप में सुर्ख रंग की गैस भरना शुरू हो गई। शात्री की नजरें कंटोप पर जमी हुई थी। थोड़ी देर बाद मशीन खुद ब खुद ऑफ हो गई और चंद लम्हों बाद सुर्ख रंग की गैस भी कंटोप के अंदर से गायब होती चली गई। लेकिन इसके बावजूद कंटोप में उस आदमी का चेहरा साफ नजर नहीं आ रहा था। जोगिंदर ने कंटोप हटाया तो न सिर्फ वो खुद बल्कि शात्री भी बेख्तियार उछल पड़े क्योंकि वो आदमी उसी शक्ल में था। उसका मेकअप वॉश नहीं हुआ था। ओह, ये तो मेकअप में नहीं है, शात्री ने इंतहाई तशवीश भरे लहजे में कहा। हो सकता है मैडम के इस इमरान की असल शक्ल यही हो। ओह हाँ, ऐसा भी हो सकता है। मेरे बैग में एक फाइल मौजूद है, इसमें इमरान का एक फोटो मौजूद है जो उसकी असल शक्ल का है, वो फाइल ले आओ, शात्री ने कहा। तो जोगिंदर असबात में सर हिलाता हुआ खेमे से बाहर चला गया। थोड़ी देर बाद वो वापस आया तो उसके हाथ में एक फाइल मौजूद थी। फाइल पर पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के अल्फाज लिखे हुए थे। शात्री ने फाइल लेकर खोली और उसके सफ़े पलटने शुरू किए। फिर एक सफ़े पर उसकी नजरें जम गईं। ये देखो, ये है इमरान की असल शक्ल, ये वो नहीं है। शात्री ने फाइल जोगिंदर की तरफ बढ़ाते हुए कहा। यस मैडम, ये भी तो हो सकता है कि इसने डबल मेकअप कर रखा हो। जोगिंदर ने फाइल में मौजूद तस्वीर देखते हुए कहा। ओ हाँ, ऐसा भी हो सकता है। गुड शो, तुम वाकई ज़हीन आदमी हो। ठीक है, दोबारा इसका मेकअप वॉश करो, शात्री ने कहा। तो जोगिंदर मेकअप वॉशर की तरफ बढ़ गया जो अभी तक इमरान की कुर्सी के करीब मौजूद था, जबकि शात्री फाइल के सफात पलटती रही। फिर एक सफ़े पर उसकी नजरें जम गई और उसके साथ ही उसके चेहरे पर चमक सी उभर आई। ये फाइल उसे प्राइम मिनिस्टर के हुक्म पर सीक्रेट सर्विस की साबिका फाइलों से उस इमरान के बारे में तैयार करके दी गई थी। इस फाइल में इमरान की जो तस्वीर थी उसमें इमरान किसी होटल के मेन गेट से बाहर आ रहा था। शात्री ने एक तवील सांस लेते हुए फाइल बंद कर दी, जबकि इस दौरान जोगिंदर ने एक बार फिर इमरान के चेहरे पर कंटोप चढ़ाकर मशीन ऑन कर दी। कंटोप में एक बार फिर सुर्ख रंग की गैस भर गई। चंद लम्हों बाद जब मशीन खुद ब खुद ऑफ हो गई और सुर्ख गैस भी गायब हो गई तो जोगिंदर ने कंटोप हटा दिया। लेकिन उसके साथ ही उसका चेहरा बिगड़ सा गया क्योंकि वो आदमी उसी चेहरे में था जिसमें पहले था। ये वाकई मेकअप में नहीं है मैडम, जोगिंदर ने एक तवील सांस लेते हुए कहा। चश्मे से इंतहाई ठंडा पानी ले आओ। इस फाइल में दर्ज है कि ये इमरान ऐसे ऐसे मेकअप इजाद करने में मशहूर है जो इंतहाई जदीद तरीन मेकअप वॉशर से भी वॉश नहीं हो सकते, लेकिन आम ठंडे पानी से उसे आसानी से वॉश किया जा सकता है। ओह अच्छा, ठीक है, मैं ले आता हूँ ठंडा पानी मैडम, जोगिंदर ने पुरजोश लहजे में कहा। साथ ही बड़ा सा तौलिया भी लेते आना। यस मैडम, जोगिंदर ने कहा और तेज तेज कदम उठाता हुआ खेमे से बाहर निकला। थोड़ी देर बाद वो वापस आया तो उसके एक हाथ में बड़ी सी बोतल थी जो पानी से भरी हुई थी और कंधे पर तौलिया मौजूद था। बाहर से 2 आदमी बुलवा कर ये काम कराओ।
मैं खुद ये काम कर लूंगा मैडम, ताकि कोई गलती ना रह जाए। जोगिंदर ने कहा तो शात्री ने इस बात में सर हिला दिया। खेमे में उस वक्त वो और जोगिंदर ही मौजूद थे, बाकी अफराद बाहर थे। क्योंकि ये सब बेहोश थे और उनके हाथ अकब में करके हथकड़ियों में जकड़े हुए थे, इसीलिए शात्री पूरी तरह मुतमईन थी। जोगिंदर ने पानी की बोतल का ढक्कन खोलकर एक तरफ फेंका और फिर उसने इमरान के बाल पकड़कर उसका चेहरा ऊंचा किया और उस पर बोतल में ठंडा पानी डालना शुरू कर दिया। पूरे चेहरे पर अच्छी तरह पानी डालने के बाद उसने बोतल एक तरफ फेंकी और कांधे पर मौजूद खसूसी तौर पर बने हुए इंतहाई खुरदरे तौलिए से उसने दोनों हाथों से उस आदमी का चेहरा रगड़ना शुरू कर दिया। लेकिन मुसलसल रगड़ने के बावजूद उस आदमी का चेहरा वैसे का वैसा ही रहा तो जोगिंदर पीछे हट गया। शात्री ने भी एक तवील सांस ली। इसका मतलब है कि ये वो लोग नहीं हैं जो हम समझे थे, शात्री ने कहा। हो सकता है मैडम, लेकिन अब इन्हें हलाक कर देना चाहिए। जब ये वो लोग नहीं हैं तो जाहिर है ये इतने खतरनाक भी नहीं होंगे, और वैसे भी ये जकड़े हुए हैं। इस आदमी को होश में ले आओ ताकि इससे पूछगछ हो सके कि ये कौन है और किसने इन्हें यहाँ भेजा है और असल लोग कहाँ है। लेकिन पहले इसके हाथों में बंधी हुई हथकड़ी चेक कर लो, शात्री ने कहा तो जोगिंदर बेख्तियार हंस पड़ा। अपने हथकड़ी चेकिंग वाली बात शायद मेरी तसल्ली के लिए कही है मैडम, वरना ये मुसलसल बेहोश रहे हैं, इसीलिए हथकड़ी को क्या हो सकता है। मैं एंटी गैस ले आता हूँ और साथ ही 2 मुसल्ला आदमियों को भी बुला लेता हूँ, जोगिंदर ने कहा और वापस मुड़ गया तो शात्री बेख्तियार मुस्कुरा दी। काश ये इमरान और उसके साथी होते तो मैं उन्हें तड़पा तड़पा कर मारती और मुझे काफिरिस्तान का सबसे बड़ा अवार्ड दिया जाता, शात्री ने बड़बड़ाते हुए कहा। थोड़ी देर बाद जोगिंदर अंदर दाखिल हुआ तो उसके पीछे मशीन गनों से मुसल्ला 2 आदमी भी थे। तुम यहाँ खेमे के दरवाजे के करीब खड़े हो जाओ और पूरी तरह होशियार रहना, जोगिंदर ने अपने आदमियों से मुखातिब होकर कहा। यस सर, उन दोनों ने कहा और खेमे के खुले हुए दरवाजे के करीब रुक गए, जबकि जोगिंदर ने जेब से एंटी गैस की शीशी निकाली और आगे बढ़कर उसने उसका ढक्कन हटाया। शीशी का दहाना कुर्सी पर मौजूद उस आदमी की नाक से लगा दिया। इमरान और उसके साथियों की जीप खासी तेज रफ्तारी से कसाटी गांव की तरफ बढ़ती चली जा रही थी। अब कितना दूर रह गया है ये गांव? जूलिया ने जो साइड सीट पर मौजूद थी पूछा। 20-25 किलोमीटर तो होगा इमरान साहब, हमें अब बेहोशी से बचाने वाली गोलियां खा लेनी चाहिए, अकबी सीट पर बैठे हुए सफदर ने कहा। कसाटी गांव हमारी मंजिल नहीं है, असली मंजिल का सफर इसके बाद शुरू होगा। हम वहाँ कुछ देर रहेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे, इसीलिए वहाँ पहुंचकर ही ये सारे काम होंगे, इमरान ने कहा तो सफदर ने इस बात में सर हिला दिया और फिर थोड़ी देर बाद उन्हें दूर से गांव के कच्चे पक्के मकानात नजर आना शुरू हुए। जीप तेजी से उस गांव की तरफ बढ़ती चली जा रही थी और फिर उनकी जीप गांव की हदूद में दाखिल हुई ही थी कि एक मोड़ पर रेंजर्स की यूनिफॉर्म में मलबूस 2 आदमी जिनके हाथों में गने थी आगे बढ़कर उन्हें हाथों से रोकने का इशारा किया तो इमरान ने जीप रोक दी। उनके पास ऐसे कागजात थे जिनके मुताबिक वो एक यूनिवर्सिटी के रिसर्च करने वाले थे। कागजात को आगे चेक भी कर लिया जाता तो वो दुरुस्त साबित होते, इसीलिए इमरान मुतमईन था। उसकी जीप रोकते ही एक आदमी जिसने उन्हें रोका था हाथ में पकड़ी हुई गन को कांधे से लटकाया और जेब में हाथ डालकर वो तेजी से जीप की तरफ बढ़ा। इमरान ने बटन दबाकर जीप के शीशे नीचे किए। क्या बात है, क्यों रोका है तुमने हमें? इमरान ने करीब आते हुए उस आदमी से कहा। लेकिन इससे पहले कि वो आदमी कोई जवाब देता, उस आदमी ने दायां हाथ घुमाया और उसके साथ ही स्ट्रिक की आवाज सुनाई दी और फिर जैसे अचानक बिजली चले जाने से गुप्त अंधेरा हर तरफ छा जाता है, इसी तरह इमरान को भी यूं महसूस हुआ जैसे उसके हवास पर गहरी स्याह चादर डाल दी गई हो। फिर ये चादर आहिस्ता आहिस्ता सरकती चली गई, लेकिन इमरान के जहन में रोशनी फैलने की रफ्तार बेहद आहिस्ता थी। फिर जैसे ही इमरान का शऊर पूरी तरह जागा, उसने बेख्तियार उठने की कोशिश की, लेकिन उसके जिस्म को सिर्फ हल्का सा झटका लगा। अभी उसका जिस्म पूरी तरह हरकत में न आया था। उसने इधर उधर नजरें घुमाई और ये देखकर उसका जहन भग से उड़ गया कि वो जीप के बजाय किसी खेमे में मौजूद था। वो खुद कुर्सी पर बैठा था, जबकि उसके दोनों हाथ उसकी पुश्त पर करके हथकड़ी में जकड़े हुए थे। उसके साथी नीचे जमीन पर टेढ़े मेढ़े अंदाज में पड़े थे। वो सब बेहोश थे और इमरान को जिस अंदाज में होश आया था उसे ही वो समझ गया था कि उसे एंटी गैस से होश में लाया गया है। साथ ही पड़े हुए मेकअप वॉशर और अपने चेहरे पर मौजूद ठंडक से ही उसे एक लम्हे में ही महसूस हो गया था कि उसका मेकअप चेक करने की कोशिश की गई है। क्या नाम है तुम्हारा? सामने कुर्सी पर बैठी हुई एक खूबसूरत लड़की ने इमरान को गौर से देखते हुए कहा। मेरा नाम माइकल है।
तुम कौन हो और मैं कहाँ हूँ और मेरे साथी क्यों इस अंदाज में पड़े हुए हैं, ये सब क्या है? इमरान ने कदरे घबराए हुए और हरासा लहजे में कहा, तुम्हारा पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस से क्या ताल्लुक है? उस लड़की ने कहा, पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस? ये आप क्या कह रही हैं? कौन है आप? हमारा ताल्लुक तो काफिरिस्तान नेशनल यूनिवर्सिटी से है। हम यहाँ वारंगल में पैदा होने वाली मुसलसल तूफानों पर रिसर्च करने आए हैं। हमारे पास हमारे मुकम्मल कागजात हैं। लेकिन ये सब क्या है? इमरान ने जवाब देते हुए कहा, यूनिवर्सिटी वाले असलहा और मशीनी आलात लेकर नहीं चलते, इसीलिए जो सच है वो बता दो, वरना दूसरा सांस भी ना ले सकोगे। उस लड़की ने गुर्राते हुए लहजे में कहा, असलहे और आलात के कागजात भी हमारे पास मौजूद हैं। ये आलात इस तूफान से तहफ़्फ़ुज़ के लिए हैं ताकि अंदर रहकर रिसर्च की जा सके, और असलहा इसलिए है कि हमें किसी भी वक्त इसकी ज़रूरत पड़ सकती है। वैसे आप कागजात देख लें, उनमें सरकारी तौर पर उन चीज़ों को साथ रखने का इजाज़तनामा भी मौजूद है। इमरान ने इंतहाई इत्मीनान भरे लहजे में कहा, मैडम, ये लोग जाहिर है पूरी तैयारी से आए होंगे, इसीलिए इन पर एतबार करने की जरूरत नहीं। इन्हें फौरन हलाक कर देना चाहिए। उस लड़की की कुर्सी के साथ खड़े हुए एक लंबे तड़ंगे और मजबूत जिस्म के आदमी ने बड़े सख्त और शफाक से लहजे में कहा, ये आप क्या कह रहे हैं? हम काफिरिस्तान के मुअज़्ज़ज़ शहरी हैं, हमारा ताल्लुक यूनिवर्सिटी से है, फिर आप हमें हलाक कैसे कर सकते हैं? आप कौन हैं? इमरान ने लहजे में बेपनाह हैरत का तासुर पैदा करते हुए कहा, जोगिंदर, वो कागजात इनकी जीप में होंगे, वो ले आओ। उस लड़की ने उस आदमी से कहा जिसने उन्हें हलाक करने की बात की थी, और वो आदमी जिसका नाम जोगिंदर लिया गया था तेज तेज कदम उठाता हुआ खेमे से बाहर चला गया। आप कौन है? इमरान ने उस लड़की से पूछा। मेरा नाम शात्री है और मैं सरकारी एजेंसी व्हाइट बर्ड्स की चीफ हूँ। उस लड़की ने बड़े फाखराना लहजे में कहा, सरकारी एजेंसी? ओह, आप तो बहुत बड़ी शख्सियत हैं, लेकिन आपको हम पर क्यों शक हुआ? कोई खास वजह? अलबत्ता उसके साथ ही उसने अपनी उंगलियां मोड़कर हथकड़ी के दरमियान मौजूद मखसूस बटन को तलाश करना शुरू कर दिया था, और फिर थोड़ी देर बाद हल्की सी कटक के साथ ही उसके हाथों में मौजूद हथकड़ी खुल गई। उसने हथकड़ी को एक हाथ में पकड़ लिया, अलबत्ता उसके दोनों हाथ वैसे ही उसके अखब में मौजूद थे। हमें इत्तला मिली है कि पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस किसी मिशन पर यहाँ आ रही है। तुम्हारी जीप को धारों में हमारे एजेंट ने चेक किया और हमें इत्तला दी, जिस पर मैंने उसे हिदायत की कि वो तुम्हारी जीप पर सैटेलाइट कॉशनर लगा दे, और उसने ऐसा कर दिया। फिर हमने अपने आदमी कसाटी गांव भिजवा दिए, जिन्होंने तुम्हें बेहोश करके यहाँ पहुँचा दिया। यहाँ तुम्हारा मेकअप वॉश करने की बेहद कोशिश की गई। 2 बार इस जदीद तरीन मेकअप वॉशर से चेकिंग की गई, फिर ठंडे पानी से तुम्हारा चेहरा धोकर तौलिए से रगड़ा गया, लेकिन तुम्हारा चेहरा वैसे ही रहा। तो हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि तुम अगरचे वो नहीं हो, लेकिन बहरहाल तुम उनके साथी हो। इसीलिए अब तुम बताओगे कि वो लोग कहाँ हैं, वरना तुम्हारी काल कोड़े से उधेड़ दी जाएगी और तुम सबको गोलियां मारकर हलाक कर दिया जाएगा। छात्री ने फाखराना लहजे में मुसलसल बोलते हुए कहा, और फिर इससे पहले कि इमरान कोई जवाब देता, जोगिंदर अंदर दाखिल हुआ। उसके हाथ में एक दस्ती बैग था। इसमें कागजात मौजूद हैं मैडम, और मैंने चेक कर लिए हैं। कागजात तो असल है, लेकिन मेरी छठी हिस्स कह रही है कि ये वो नहीं है जो खुद को साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। जोगिंदर ने बैग कुर्सी पर बैठी हुई छात्री की तरफ बढ़ाते हुए कहा। छात्री ने कोई जवाब देने के बजाय बैग खोला और उसमें मौजूद कागजात निकालकर उन्हें देखने लगी। कागजात तो वाकई असल हैं, लेकिन अब इनका क्या किया जाए? क्या इन्हें दारुल हुकूमत भिजवा दिया जाए? मैडम, इन्हें हलाक कर दिया जाए, ये सबसे बेहतर हल है, जोगिंदर ने कहा। ठीक है, मेरी चटी हिस्स भी मुझे बार बार यही कौशन दे रही है, छात्री ने कहा, और उसके साथ ही वो एक झटके से उठ खड़ी हुई, जबकि जोगिंदर ने पीछे खड़े मुसल्ला अफराद में से एक से मशीन गन मांगी। उसी लम्हे इमरान ने हरकत में आने का फैसला किया, क्योंकि अब इसके सिवा कोई रास्ता ना रहा था। हालांकि वो ज्यादा से ज्यादा वक्त गुजारना चाहता था ताकि उसके साथी होश में आ जाएं, लेकिन जोगिंदर और छात्री ने जिस फैसला कुन लहजे में बात की थी, उससे साफ जाहिर था कि वो उन्हें एक लम्हे में हलाक कर देंगे। इमरान यकलख्त उठकर खड़ा हो गया और दूसरे लम्हे जोगिंदर चीखता हुआ साथ खड़ी छात्री से जा टकराया। इमरान ने पूरी कुव्वत से हथकड़ी उसके मुड़े हुए सर के अकबी साइड पर मारी थी कि वो करीब खड़ी छात्री से जा टकराए, और ऐसा ही हुआ था। उसके साथ ही इमरान बिजली की सी तेजी से आगे बढ़ा और दूसरे लम्हे उठता हुआ जोगिंदर उसके हाथों पर सवार उड़ता हुआ अकब में खड़े दोनों आदमियों से टकराया, जबकि इमरान की टांग साइड पर साथ ही घूमी थी।
और तेजी से उठती हुई शात्री उसकी टांग की ज़रब खाकर एक बार फिर चीखती हुई नीचे जा गिरी, जबकि इमरान ने कलाबाजी खाकर सीधे होते हुए एक मशीन गन चपट ली थी और दूसरे लम्हे खेमा रट रट की आवाजों के साथ ही इंसानी चीखों से गूंज उठा। उसके साथ ही इमरान बिजली की सी तेजी से घूमा और दूसरे लम्हे वो खेमे के खुले दरवाजे पर पहुंच गया। वहां 2 जीपें एक साइड पर खड़ी थी, जबकि 4 मुसल्लह अफराद तेजी से दौड़ते हुए खेमे की तरफ ही आ रहे थे कि इमरान ने एक बार फिर मशीन गन का ट्रिगर दबा दिया और वो चारों ही चीखते हुए नीचे गिरकर तड़पने लगे। उसके साथ ही इमरान ने छलांग लगाई और साइड पर दौड़ता चला गया। फिर चक्कर काटकर वो जीपों के अकबी साइड से होता हुआ वापस उसी खेमे के दरवाजे पर पहुंच गया। वहां उन चारों के अलावा जो इमरान की फायरिंग से हलाक हो चुके थे और कोई आदमी नहीं थे। इमरान ने चौंके उनके दिलों के निशाने लिए थे, इसीलिए उसे यकीन था कि ये लोग चंद लम्हों से ज्यादा नहीं रह सकेंगे और उसने ऐसा दानिस्ता किया था क्योंकि उसके साथी बेहोश पड़े थे और मामूली सी कोताही उनके लिए पैगाम अजल बन सकती थी। इसीलिए उसने खेमे के अंदर मौजूद जोगिंदर और उसके दोनों साथियों को भी फौरी हलाक कर दिया, जबकि शात्री की दोनों टांगों से खून बह रहा था और वो बेहोश पड़ी थी। इमरान ने आगे बढ़कर उस जोगिंदर की जेबों की तलाशी ली तो उसे एक शीशी मिल गई। उस पर एंटी गैस का लेबल मौजूद था। इमरान ने शीशी का ढक्कन हटाया और आगे बढ़कर उसने शीशी सफदर की नाक से लगा दी। चंद लम्हों बाद उसने यही कार्रवाई दूसरे साथियों के साथ की और आखिर में पड़ी हुई सालेहा की नाक से शीशी हटाकर उसने उसका ढक्कन बंद किया। उसे जेब में डालकर वो खेमे से बाहर निकलकर अपनी जीप की तरफ बढ़ गया। उनके असलहे और आलात से भरे हुए दोनों तेले तो खेमे के कोने में मौजूद थे, लेकिन उनके पास इमरजेंसी मेडिकल बॉक्स भी मौजूद था जो फ्रंट सीट के नीचे बॉक्स में था। इमरान ने सेट उठाकर उसके नीचे बॉक्स में मौजूद मेडिकल बॉक्स उठाया और तेज तेज कदम उठाता हुआ वापस खेमे में दाखिल हो गया। उसके साथी अभी तक वैसे ही बेहिस्सो हरकत पड़े हुए थे। इमरान ने मेडिकल बॉक्स शात्री के करीब रखकर खोला और फिर उसमें से सामान निकाला। उसमें पानी की बोतल भी थी। उसने पानी से शात्री की टांगों के जख्म धोए और फिर उन पर बैंडेज कर दी। आखिर में उसने उसे यके बाद दीगरे 2 इंजेक्शन लगाकर सामान वापस मेडिकल बॉक्स में रख दिया। उसी लम्हे उसने सफदर को कसमसाते हुए देखा। इसका मतलब था कि एंटी गैस ने अब असर करना शुरू कर दिया था। उसने एक साइड पर मौजूद कुर्सी उठाई और शात्री के करीब रखकर कुर्सी पर शात्री को डाल दिया और खुद बाहर आ गया। वो अब इस पूरे नखलिस्तान की तलाशी लेना चाहता था। दूसरे खेमे में कुछ ना था सिवाय एक मेज और कुर्सी के। अलबत्ता एक मशीन वहाँ मौजूद थी जो अपने साख्त के लिहाज से मॉनिटरिंग मशीन लग रही थी। इमरान बाहर आ गया और फिर उसने उस पूरे नखलिस्तान का चक्कर लगाना शुरू किया, लेकिन उस छोटे से नखलिस्तान में सिवाय खजूरों के चंद झुंड थे और ठंडे पानी का एक चश्मा, 2 खेमे और 2 जीपों के अलावा और कुछ ना था। इमरान मुड़कर उस खेमे की तरफ बढ़ गया जहाँ उसके साथी मौजूद थे। जब वो खेमे में दाखिल हुआ तो सफदर और कैप्टन शकील दोनों उठकर बैठे हुए थे, जबकि तनवीर, जूलिया और सालिहा तीनों होश में आने की सूरत हाल से गुजर रहे थे। इमरान ने आगे बढ़कर सफदर के हाथों में मौजूद हथकड़ी खोल दी और फिर यही कार्रवाई उसने कैप्टन शकील के साथ की। इमरान साहब, ये सब क्या है? हम कहाँ हैं? सफदर ने उठते हुए इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। कैप्टन शकील की आंखों में भी हैरत की झलकियां नुमाया थी, लेकिन वो खामोश था। बाकी साथियों को होश में आने दो, फिर बात होगी। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। लगता है आपने यहाँ बड़ी जबरदस्त जदोजहद की है। सफदर ने इधर उधर देखते हुए कहा। हाँ, जब सर पर पड़ी हो तो ऐसा करना ही पड़ता है, इमरान ने कहा और उसके साथ ही उसने आगे बढ़कर उठकर बैठ जाने पर तनवीर, जूलिया और सालिहा के हाथों में मौजूद हथकड़ियां खोल दी और फिर जब वो पूरी तरह होश में आ गए तो इमरान ने उन्हें अपने होश में आने से लेकर उस लम्हे तक की सारी तफसील सुना दी। आपने वाकई जदोजहद की है इमरान साहब, सफदर ने कहा। यह सब अल्लाह ताला का करम है, वरना सूरत हाल वाकई बेहद नाजुक थी। इनकी तादाद 4 थी और मुझे ये भी मालूम नहीं था कि बाहर कितने आदमी हैं और ये कौन सी जगह है। फिर ये सब आम लोग नहीं थे बल्कि इंतहाई तरबियत याफ्ता थे और ये मार भी इसीलिए खा गए कि उनके वहमो गुमान में भी नहीं था कि मैं हथकड़ियां खोल कर इस तरह अचानक उन पर हमला भी कर सकता हूँ, जबकि ये मुसल्ला थे और मैं गैर मुसल्ला। लेकिन अल्लाह ताला ने रहमत की और मुझे हिम्मत दी और मैंने इन्हें शिकस्त से दोचार कर दिया। वैसे सफदर की बात अगर मैं पहले ही मान लेता तो यहाँ तक नौबत ना पहुँचती, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। कौन सी बात? सफदर ने चौंक कर पूछा। बाकी साथी भी हैरत से इमरान को देखने लगे। यही कि हमें कसाटी गांव पहुंचने से पहले ही बेहोशी से बचने वाली गोलियां खा लेनी चाहिए थी, इमरान ने कहा तो सफदर बेख्तियार हंस पड़ा।
اس وقت کسے یہ معلوم تھا کہ یہ لوگ صحرا میں داخل ہونے سے پہلے ہی اس گاؤں میں ہم پر ہاتھ ڈال دیں گے؟ صفدر نے کہا، اب اس لڑکی کا کیا کرنا ہے؟ اسے کیوں زندہ رکھا ہوا ہے؟ جولیا نے کرسی پر بے ہوش پڑی شاتری کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، اسے اس لیے زندہ رکھا گیا ہے کہ اسے ہم نے مزید معلومات حاصل کرنی ہے، اسی لیے سوائے خواتین کے باقی افراد باہر جا کر پہرا دیں گے، کسی بھی وقت کوئی اچانک یہاں آ سکتا ہے۔ اور صفدر، تم ساتھ والے خیمے میں موجود فون اور میز پر موجود ٹرانسمیٹر اٹھا کر یہاں لے آؤ، عمران نے کہا تو صفدر سر ہلاتا ہوا باہر چلا گیا۔ اس کے پیچھے کیپٹن شکیل اور تنویر بھی باہر نکل گئے، جبکہ جولیا اور صالحہ 2 کرسیاں اٹھا کر عمران کے قریب بیٹھ گئیں۔ اس کی ناک اور منہ بند کر کے اسے ہوش میں لے آؤ، عمران نے جولیا سے کہا۔ اس کی ٹانگوں کی بینڈیج تم نے کی ہے؟ جولیا نے اٹھتے ہوئے قدرے غصیلے لہجے میں کہا، ہاں، ورنہ جس رفتار سے اس کے زخموں سے خون نکل رہا تھا یہ ہلاک ہو جاتی۔ تم پہلے مجھے یا صالحہ کو ہوش میں لے آتے، ہم بھی تو یہ بینڈیج کر سکتی تھیں، جولیا نے غصے میں کہا۔ اسے یقیناً اس بات پر غصہ آ رہا تھا کہ عمران نے نوجوان لڑکی کی زخمی ٹانگوں کی بینڈیج کیوں کی ہے، اور صالحہ اسے ایسی نظروں سے دیکھ رہی تھی جیسے اسے یقین نہ آ رہا ہو کہ مغرب میں پیدا ہونے اور پرورش پانے والی جولیا اب اس حد تک مشرقی ہو جائے گی کہ ایسی باتیں بھی اس کے نزدیک غیر اخلاقی بن چکی تھی۔ حالانکہ صالحہ جانتی تھی کہ جولیا کو بھی اچھی طرح معلوم ہے کہ عمران کا کردار کیسا ہے، لیکن اس کے باوجود بات کرنے سے باز نہ آئی تھی۔ سوری جولیا، تمہیں ہوش میں لانے اور پھر تمہارے سنبھلنے میں کافی وقت لگ جاتا، اور جس رفتار سے اس کا خون بہ رہا تھا یہ ہلاک ہو جاتی، اسی لیے مجبوراً مجھے اس کی فوری بینڈیج کرنا پڑی، البتہ میں نے آنکھیں بند کر لی تھی، عمران نے فقرے کا آخری حصہ بڑے معصوم سے لہجے میں کہا۔ تو صالحہ بے اختیار ہنس پڑی اور شاتری کی طرف بڑھتی ہوئی جولیا بھی بے اختیار مسکرا دی۔ وہ اسے معلوم تھا کہ ایسا ممکن نہیں کہ آنکھیں بند کر کے اس انداز میں بینڈیج کی جائے، لیکن عمران کی اس بات نے شاید اس کی انا کو تسکین پہنچا دی تھی کہ عمران بہرحال اس کو ناراض نہیں کرنا چاہتا۔ جولیا نے دونوں ہاتھوں سے شاتری کی ناک اور منہ بند کر دی۔ چند لمحوں بعد جب اس کے جسم میں حرکت کے آثار نمودار ہونے شروع ہو گئے تو اس نے ہاتھ ہٹائے اور پیچھے ہٹ کر کرسی پر بیٹھ گئی۔ چند لمحوں بعد شاتری نے کراہتے ہوئے آنکھیں کھول دی۔ اس کے ساتھ ہی اس نے اٹھ کر سیدھی ہونے کی کوشش کی، لیکن اس کے منہ سے کراہ نکل گئی، چونکہ اس کی دونوں ٹانگیں کافی حد تک زخمی ہو چکی تھی، اسی لیے وہ فوری حرکت نہ کر سکی۔ مگر تم تو ہتھکڑیوں میں جکڑے ہوئے تھے، پھر غیر مسلح تھے، یہ سب کیا ہو گیا ہے؟ اوہ، جوگندر کو بھی تم نے ہلاک کر دیا ہے؟ اوہ، شاتری نے انتہائی حیرت اور قدرے افسوس بھرے لہجے میں کہا۔ ہاں، یہاں موجود تمہارے تمام آدمی ہلاک کر دیے گئے ہیں۔ تو تم کون ہو؟ کیا واقعی تمہارا تعلق پاکیشیا سیکرٹ سروس ہے؟ لیکن وہ اصل لوگ عمران اور اس کے ساتھی کہاں ہیں؟ شاتری نے رک رک کر کہا۔ میرا نام علی عمران MSc DSc آکسن ہے اور یہ مس جولیانا فٹس واٹر ہیں، پاکیشیا سیکرٹ سروس کی ڈپٹی چیف، اور یہ ہیں ان کی ساتھی مس صالحہ۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، نہیں، تم عمران نہیں ہو سکتے، میں نے 2 بار تمہارا میک اپ واش کیا اور تمہارے بارے میں جو فائل ملی ہے اس میں درج ہے کہ تم ایسا خصوصی میک اپ کر لیتے ہو جو صرف پانی سے صاف ہوتا ہے، جس پر میں نے یہ کوشش بھی کر لی لیکن تمہارا میک اپ واش نہیں ہوا۔ اس کا مطلب ہے کہ تم عمران نہیں ہو، شاتری نے مسلسل بولتے ہوئے کہا۔ تم نے عمران کو دیکھا ہوا ہے؟ عمران نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، لیکن فائل میں اس کی تصویر موجود ہے۔ کہاں ہے وہ فائل؟ جوگندر نے اسے وہیں رکھ دیا ہوگا، دوسرے خیمے میں میرے سامان میں۔ اس فائل میں انہوں نے میرے بارے میں یہ بھی لکھا ہوگا کہ میں لڑکیوں کے معاملے میں انتہائی شفاف واقع ہوا ہوں۔ عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا، شفاف؟ کیا مطلب؟ شفاف سے کیا مطلب ہے تمہارا؟ شاتری نے چونک کر کہا، مثلا میں انتہائی شفافی سے تمہارے سر پر بلیڈ چلا کر تمہیں گنجا کر سکتا ہوں۔ میرے خیال میں یہ بھی کسی عورت کے ساتھ شفافی کا عمل ہے۔ تمہاری ایک آنکھ نکال سکتا ہوں، تمہارا ایک کان کاٹ سکتا ہوں، تمہارے چہرے پر اتنے زخم ڈال سکتا ہوں کہ کوئی تمہارے چہرے کو دیکھے تو اسے کئی روز تک خوف سے نیند نہ آئے گی۔ عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا، تم یہ فضول باتیں کیوں کر رہے ہو؟ ٹھیک ہے، میں تمہارے ہاتھوں شکست کھا گئی ہوں، تم جو کوئی ہو، مجھے اعتراف ہے کہ تم مجھ سے زیادہ ہوشیار، تیز اور تجربہ کار ہو۔ نہ جانے وہ عمران کس انداز کا آدمی ہوگا جب تم، جو صرف اس کے ساتھی ہو، اس قدر ذہین اور تیز ہو۔ میں مشکور ہوں کہ تم نے میری ٹانگوں کی بینڈیج کی ہے، اب اگر تم مجھے گولی بھی مار دو تب بھی مجھے کوئی افسوس نہ ہوگا، کیونکہ ہماری لائن میں زندگی اور موت ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں، شاتری نے کہا۔
اگر تمہیں گولی مارنا مقصود ہوتا تو اس وقت زیادہ آسانی سے تمہیں گولی بھی ماری جا سکتی تھی جب جوگندر اور اس کے ساتھی کو ہلاک کیا گیا تھا۔ عمران نے کہا، تم اگر سمجھ رہے ہو کہ تم مجھ سے معلومات حاصل کر لو گے تو یہ تمہاری بھول ہے۔ تم اگر میرے جسم کا ایک ایک ریشہ بھی ادھیڑ دو تب بھی میں تمہیں کچھ نہیں بتاؤں گی۔ اگر تمہیں یقین نہ آ رہا ہو تو تم بے شک تجربہ کر کے دیکھ لو۔ شاتری نے کہا، گڈ، تم واقعی بے حد حوصلہ مند لڑکی ہو۔ بہرحال یہ بتانے میں تو تمہیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا کہ باقی 3 نخلستان میں تمہارا کیا سیٹ اپ ہے۔ عمران نے کہا، تم وہاں جا کر خود دیکھ لو، تینوں نخلستان یہاں سے زیادہ دور نہیں۔ ویری گڈ، تم واقعی تعاون کر رہی ہو۔ عمران نے اس طرح مسکراتے ہوئے کہا جیسے شاتری نے اس کے سوال کا تفصیل سے جواب دے دیا ہو۔ عمران کی اس بات پر نہ صرف شاتری بلکہ جولیا اور صالحہ کے چہروں پر بھی حیرت کے تاثرات ابھر آئے۔ تعاون؟ کیا مطلب؟ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ شاتری نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، تمہارا جواب بتا رہا ہے کہ تمہیں یہ بتاتے ہوئے شرمندگی ہو رہی ہے کہ کافرستان کی اتنی بڑی ایجنسی کے پاس اتنے افراد ہی نہیں ہیں کہ وہ چاروں نخلستانوں میں بیک وقت کام کر سکیں۔ جو افرادی قوت تمہارے پاس تھی تم نے یہاں ہمارے خلاف جھونک دی، باقی نخلستان خالی پڑے ہیں۔ عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، تمہاری مرضی ہے، تم جو سمجھ لو۔ شاتری نے منہ بناتے ہوئے جواب دیا، لیکن عمران نے اس کی آنکھوں میں ابھر آنے والے حیرت کے تاثرات صاف دیکھ لیے تھے۔ وہ اس نے ایک آئیڈیا کے طور پر یہ بات کی تھی، لیکن شاتری کا رد عمل بتا رہا تھا کہ عمران کی بات درست ہے۔ ٹھیک ہے، ہم چیک کر لیں گے، اب تم بتاؤ کہ تمہارا کیا کیا جائے۔ عمران نے کہا، اور پھر اس سے پہلے کہ شاتری کوئی جواب دیتی، عمران کے کوٹ کی اندرونی خفیہ جیب میں موجود اس کے خصوصی ٹرانسمیٹر سے وائبریشن پھیلنے لگی اور وہ سمجھ گیا کہ کال آ رہی ہے۔ اس نے اندرونی جیب سے ٹرانسمیٹر نکالا تو اس پر واقعی کال آ رہی تھی، لیکن کال کا سگنل آواز کی وائبریشن کی صورت میں تھا۔ یہ انتظام عمران نے اس لیے کیا تھا تاکہ کسی نازک سچویشن میں سیٹی کی آواز مسئلہ نہ بن سکے۔ اس نے ٹرانسمیٹر کا بٹن آن کر دیا۔ ہیلو ہیلو، ٹائیگر کالنگ اوور۔ ٹرانسمیٹر سے ٹائیگر کی آواز سنائی دی۔ یس، علی عمران MSc DSc آکسن، عمران نے کہا تو سامنے بیٹھی ہوئی شاتری چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ اس کے چہرے پر یقین نہ آنے کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ باس، میں کرشناس سے بول رہا ہوں۔ کافرستان سیکرٹ سروس کا چیف ہمارے یہاں پہنچنے سے پہلے اپنے ہیلی کاپٹر میں بیٹھ کر دارالحکومت چلا گیا۔ یہاں آ کر ہیڈ کوارٹر کے افراد کا ہم نے خاتمہ کر دیا ہے۔ یہاں ایک سیٹلائٹ فون موجود ہے جس میں میموری بھی ہے اور اس میں ٹیپ کرنے کا سسٹم بھی موجود ہے۔ میں نے جب اسے چیک کیا تو میموری میں کال موجود تھی، اسے واش نہیں کیا گیا تھا۔ اس کال کو سننے پر انتہائی اہم بات سامنے آئی ہے، اوور۔ کیسی بات؟ سناؤ، اوور۔ عمران نے کہا تو دوسری طرف سے ٹائیگر نے مادھو لال اور شاگل کے درمیان ہونے والی بات چیت دہرا دی، جسے سن کر عمران سمیت وہاں موجود سب افراد اچھل پڑے، کیونکہ اس بات چیت سے یہ بات سامنے آئی تھی کہ اصل مشن نہ کرشناس میں ہے اور نہ ہی وارنگل صحرا میں، بلکہ اصل مشن رچنا نگر پہاڑی میں موجود لیبارٹری میں مکمل کیا جا رہا تھا۔ عمران کے ساتھ ساتھ سامنے بیٹھی ہوئی شاتری اور عمران کی سائٹ پر موجود جولیا اور صالحہ کے چہروں پر بھی انتہائی حیرت کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ وہ ٹیپ ملی ہے، اوور۔ نہیں باس، شاگل جانے سے پہلے مائکرو ٹیپ فون سے نکال کر ساتھ لے گیا ہے، اوور۔ ٹھیک ہے، تم ایسا کرو کہ وہاں کی لیبارٹری تباہ کر کے رچنا نگر پہنچ جاؤ۔ تمہیں معلوم ہے کہ رچنا نگر کہاں ہے، اوور؟ نہیں باس، اوور۔ ہمالیہ سلسلے میں ایک انتہائی دشوار گزار علاقہ ہے جہاں گھاڑو نام کا ایک کافی بڑا شہر مشہور شہر ہے۔ اس گھاڑو سے شمال کی طرف دوسرا بڑا شہر رچنا نگر ہے۔ یہ ہمالیہ سلسلے کی ترائی میں ہے، اس کے ساتھ کسی پہاڑی میں لیبارٹری ہوگی، اوور۔ یس باس، میں سمجھ گیا ہوں، باقی میں نقشے میں چیک کر لوں گا، اوور۔ تم جوزف اور جوانا اس کرشناس کی لیبارٹری کو مکمل طور پر تباہ کر کے رچنا نگر پہنچ جاؤ۔ وہاں پہنچ کر مجھ سے رابطہ کرنا، پھر مزید ہدایات دوں گا، اوور۔ آپ وہاں نہیں آئیں گے باس، اوور؟ ہم اس وقت وارنگل صحرا میں موجود ہیں، ہم یہاں کا کام مکمل کر کے ہی وہاں آئیں گے، اوور۔ تو ہمیں وہاں آپ کا انتظار کرنا ہوگا، اوور۔ نہیں، وہاں پہنچ کر تم نے اپنے طور پر کام شروع کر دینا ہے، اور اگر وہاں کوئی لیبارٹری ٹریس ہو جائے تو اسے تباہ کر دینا، ہمارا انتظار نہ کرنا، اور یہ سب کام انتہائی احتیاط اور ہوشیاری سے کرنا۔ اگر وہاں مشن مکمل ہو رہا ہے تو وہاں شاگل اپنے گروپ سمیت لازماً پہنچے گا، اوور۔ یس باس، اوور۔ ٹائیگر نے کہا تو عمران نے اوور اینڈ آل کہہ کر ٹرانسمیٹر آف کر کے اسے واپس کوٹ کے اندرونی جیب میں رکھ لیا۔ کیا تمہیں ٹائیگر کی بات پر یقین نہیں آیا؟ جولیا نے عمران سے مخاطب ہو کر کہا، میرا خیال ہے کہ ہمیں باقاعدہ سازش کے تحت گمراہ کیا جا رہا ہے۔
گمراہ؟ وہ کیسے؟ شاگل ایسا آدمی نہیں ہے کہ وہ صرف سازش کی خاطر اپنے تمام آدمی اس طرح مروا دیتا، جولیا نے کہا۔ وہ واقعی ایسا آدمی نہیں ہے، لیکن ایسا بھی تو ہو سکتا ہے کہ اس بار شاگل کو بھی چیک کر دیا جا رہا ہو۔ کافرستان کے اعلیٰ حکام کو کہیں نہ کہیں سے یہ اطلاع مل گئی ہوگی کہ وہاں کرشناس میں بھی ہمارا گروپ پہنچ گیا ہے اور ہم وارنگل میں بھی کسی لمحے پہنچ سکتے ہیں، اسی لیے انہوں نے اپنے طور پر گیم کھیلی ہو کہ ہم یہاں سے نکل کر فوری طور پر رچنا نگر پہنچ جائیں۔ اگر وہ ٹیپ سن لی جاتی تب ہی معاملہ کنفرم ہو سکتا تھا، عمران نے کہا۔ انہیں کیسے یہ بات معلوم ہو سکتی ہے کہ ٹائیگر ہم سے یہاں رابطہ کر کے رپورٹ دے گا؟ جولیا نے کہا۔ ہاں، تمہاری بات درست ہے۔ بہرحال ہم بغیر کنفرمیشن کے یہاں سے فوری واپس نہیں جا سکتے، تو اب تمہارا کیا پروگرام ہے؟ جولیا نے پوچھا۔ ہم نے وائٹ برڈز پر قابو پا لیا ہے، اسی لیے اب یہاں ہماری پیش قدمی تیزی سے ہو سکتی ہے۔ ہم یہاں موجود لیبارٹری کو ٹریس کر کے چیک کر لیں گے۔ اگر واقعی ایک رشناس لیبارٹری کی طرح خالی ہوگی تو پھر ہم رچنا نگر پہنچ جائیں گے۔ تب تک ٹائیگر، جوزف اور جوانا وہاں بنیادی کام مکمل کر لیں گے، عمران نے کہا۔ لیکن خوفناک طوفانوں میں تو آگے بڑھنے میں کافی وقت لگ جائے گا۔ اگر ہیلی کاپٹر مل جاتا تو یہ کام آسانی سے اور جلدی سے ہو جاتا، اس بار صالحہ نے کہا۔ او ہاں، شاتری تم بتاؤ، کیا تمہارے پاس ہیلی کاپٹر ہے؟ عمران نے شاتری سے پوچھا۔ نہیں، البتہ ہیلی کاپٹر کو فضا میں ہی تباہ کرنے کا سسٹم ہم نے نصب کیا ہوا ہے، اور یہ آٹومیٹک سسٹم ہے۔ جیسے کہ کوئی ہیلی کاپٹر صحرا میں کسی بھی طرف سے داخل ہوگا، اس سے پہلے کہ وہ لیبارٹری تک پہنچ سکے، اینٹی ایئر کرافٹ گنیں کمپیوٹرائز نشانے پر لے کر اسے فضا میں ہی تباہ کر دیں گی۔ شاتری نے مختصر جواب دینے کے بجائے تفصیل سے بات کرتے ہوئے کہا۔ کہاں نصب ہے یہ سسٹم؟ عمران نے پوچھا۔ سوری، میں یہ نہیں بتا سکتی۔ جولیا، اسے آف کر دو، اب یہ ہمارے لیے بیکار ہے، عمران نے اٹھتے ہوئے کہا۔ تو جولیا اور صالحہ بھی بے اختیار اٹھ کر کھڑی ہو گئیں۔ کہیں سے مشین پسٹل لے آؤ، جولیا نے مڑتے ہوئے صالحہ سے کہا۔ یہ لو، مجھ سے لے لو، عمران نے جیب سے مشین پسٹل نکالتے ہوئے کہا۔ کیا تم ایک زخمی اور بے بس عورت کو ہلاک کر دو گے؟ شاتری نے ایسے لہجے میں کہا جیسے اسے یقین نہ آ رہا ہو کہ واقعی عمران نے اسے ہلاک کرنے کے لیے کہا ہے۔ میں نے پہلے ہی تمہیں بتایا ہے کہ میں نے اگر تمہیں ہلاک کرنا ہوتا تو آسانی سے اسی وقت ہلاک کر دیتا، لیکن تم ہم سے تعاون نہیں کر رہی اور ہمارے مشن میں رکاوٹ بن رہی ہو، اسی لیے مجبوری ہے۔ اگر میں تم سے تعاون کروں تو کیا تم وعدہ کرتے ہو کہ مجھے زندہ رہنے دو گے؟ ہاں، میرا وعدہ ہے کہ میں تمہیں ہلاک نہیں کروں گا۔ ٹھیک ہے، مجھے تمہارے وعدے پر اعتبار ہے، تم پوچھو، میں سچ بتاؤں گی۔ پہلے یہ بتاؤ کہ کیا واقعی اس صحرا کی لیبارٹری میں مشن مکمل ہو رہا ہے؟ عمران نے دوبارہ کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ ہاں، اسی لیے تو ہمیں یہاں بھیجا گیا ہے۔ میں نو منتخب پرائم منسٹر کی دور کی رشتہ دار ہوں۔ انہوں نے مجھے خصوصی طور پر اس نئی ایجنسی کا چیف بنایا ہے اور انہوں نے ہی ہمیں یہاں بھیجا ہے، جبکہ کافرستان سیکرٹ سروس یا کسی دوسری ایجنسی کو اس کی ہوا بھی نہیں لگنے دی۔ اس سے تو یہی ثابت ہوتا ہے کہ مشن واقعی یہاں مکمل ہو رہا ہے، اور ویسے بھی اس سے زیادہ محفوظ لیبارٹری اور کہیں بھی نہیں ہو سکتی۔ شاتری جب بولنے پر آئی تو مسلسل بولتی چلی گئی۔ تم نے یہاں کیا انتظامات کر رکھے تھے؟ عمران نے کہا تو شاتری نے بے اختیار ایک طویل سانس لیا۔ پہلے تو میری نظر میں یہ بہترین انتظامات تھے، لیکن اب سب کچھ زیرو ہو چکا ہے۔ کیا مطلب؟ کھل کر بات کرو۔ میں جوگندر اور دوسرے ساتھیوں کے ساتھ چوتھے نخلستان میں موجود تھی۔ ہم نے باقی ساتھیوں کو صحرا کے چاروں طرف کے علاقوں میں بھجوا دیا تھا تاکہ پاکیشیا سیکرٹ سروس کسی بھی راستے سے صحرا میں داخل ہو تو ہمیں فوری رپورٹ مل جائے۔ دوسرے نخلستان میں اینٹی ایئر کرافٹ آٹومیٹک گنیں نصب ہیں۔ اس پہلے نخلستان میں کرمداز کی سرکردگی میں 4 افراد موجود تھے۔ ہم نے مانیٹرنگ آلات بھی لگائے ہوئے تھے تاکہ کوئی بھی پارٹی جیسے ہی صحرا میں داخل ہو ہم اسے مشین پر چیک کر سکیں۔ اس طرح ہم ہر لحاظ سے مطمئن تھے کہ ہم نے بہترین انتظامات کر رکھے ہیں۔ پھر اچانک دارو سے ہماری ایجنٹ مایا نے تمہارے بارے میں رپورٹ دی۔ تمہارے ساتھیوں نے وہاں ہوٹل میں کھانا کھاتے ہوئے کئی بار تمہارا نام لیا تھا۔ اس طرح ہم کنفرم ہو گئے اور ہم نے مایا سے کہا کہ وہ تمہاری جیپ پر سیٹلائٹ کوشنر لگا دے تاکہ ہم مشین پر تمہاری جیپ کی حرکت کو چیک کرتے رہیں۔ اس کے ساتھ ہی میں اور جوگندر واپس یہاں آ گئے اور یہاں موجود کرمداس اور اس کے ساتھیوں کو کساٹی گاؤں بھجوا دیا تاکہ تمہیں بے ہوش کر کے یہاں لایا جا سکے۔ جوگندر تو تمہاری جیپ کو ہی میزائلوں سے اڑانے پر مصر تھا، لیکن اس طرح تمہاری لاشیں صحیح سالم نہ رہ جاتی اور ہم حکام کو یقین ہی نہ دلا سکتے تھے۔
پھر جوگندر کا اصرار تھا کہ تمہیں بے ہوشی کے عالم میں ہی ہلاک کر دیا جائے، لیکن میں نے پہلے تمہارا میک اپ واش کرنے کا سوچا، کیونکہ میرا خیال تھا کہ تم لوگ کسی دوسرے گروپ کو ڈوج دینے کے لیے بیچ سکتے ہو۔ باقی تفصیل میں تمہیں پہلے بتا چکی ہوں۔ نتیجہ اب تمہارے سامنے ہے کہ میں زخمی اور بے بس ہوں۔ یہاں وارنگل میں میرے تمام ساتھی ہلاک ہو چکے ہیں، شاتری نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ لیکن اگر ہم دھارو سے یہاں اندر داخل ہونے کے بجائے کسی اور طرف سے براہ راست داخل ہو جاتے، تب چوتھے نخلستان میں ایسے آلات موجود ہیں جو پورے صحرا کی طوفان کے باوجود بھی چیکنگ کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی ریس سے ہلاک کر دینے کے بھی انتظامات ہیں۔ پھر ہمارے آدمی چاروں طرف موجود ہیں، جیسے دارو سے مایا نے ہمیں اطلاع دی، اسی طرح تم جس طرف سے بھی صحرا کے اندر داخل ہوتے ہمیں اطلاع مل جاتی، اسی لیے تو یہاں زیادہ لوگ موجود نہیں ہیں۔ ہم نے تمام انحصار مشینوں پر کیا تھا، آدمیوں پر نہیں، شاتری نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اوکے مس جولیا، تم ڈپٹی چیف ہو، اسی لیے اس کا فیصلہ اب تم نے کرنا ہے۔ ویسے یہ زخمی بے بس اور خاتون بھی ہیں، اور ساتھ ہی ایک سرکاری ایجنسی کی چیف بھی۔ عمران نے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے جولیا سے کہا، اور اس کے ساتھ ہی وہ خیمے کے دروازے کی طرف مڑا ہی تھا کہ یک لخت مشین پسٹل کی فائرنگ اور انسانی چیخ سے خیمہ گونج اٹھا۔ ظاہر ہے جولیا نے ایک لمحہ ہچکچائے بغیر شاتری پر فائر کھول دیا تھا۔ بزرگ سچ کہتے ہیں، عورت ہی عورت کی دشمن ہوتی ہے۔ عمران نے مڑے بغیر اونچی آواز میں کہا اور تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا خیمے سے باہر نکل گیا۔ شاگل کو کرشنا سے ہیلی کاپٹر پر دارالحکومت پہنچنے میں کئی گھنٹے لگ گئے۔ راستے میں اس نے ایک ایئرپورٹ سے فیول بھی ڈلوایا تھا، اسی لیے جب وہ ہیڈ کوارٹر پہنچا تو خاصا تھکا ہوا تھا، لیکن اس تھکاوٹ کے باوجود اس کی آنکھوں میں تیز چمک موجود تھی، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ اس کی جیب میں جو ٹیپ موجود ہے اس کی مدد سے وہ صدر صاحب کو اس بات پر قائل کر دے گا کہ شاگل سے کوئی بات چھپائی نہیں جا سکتی۔ اس نے اپنی کرسی پر بیٹھ کر اس کی پشت سے سر ٹکایا اور آنکھیں بند کر لی۔ پہلے وہ تمام کہانی اپنے ذہن میں دہرانا چاہتا تھا جو وہ صدر صاحب کو سنانا چاہتا تھا۔ اسے معلوم تھا کہ صدر صاحب آسانی سے اس کی بات نہیں مانیں گے، اور وہ انہیں یہ بات نہیں بتا سکتا تھا کہ اسے کس طرح یہ ٹیپ یا معلومات ملی ہیں۔ اسے یہ بھی معلوم تھا کہ صدر صاحب آسانی سے بہلنے والے بھی نہیں تھے۔ اسی لمحے اسے دروازہ کھلنے کی آواز سنائی دی تو اس نے آنکھیں چونک کر کھول دی۔ سر، کوئی ضرورت؟ شیر سنگھ، ہاٹ کافی لے آؤ، میں بہت تھک گیا ہوں۔ یس سر، ابھی لایا سر، شیر سنگھ نے جواب دیا اور تیزی سے مڑ کر واپس چلا گیا۔ شاگل نے ایک بار پھر کرسی کی پشت سے سر ٹکایا اور آنکھیں بند کر لی۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ کھلنے کی آواز سن کر اس نے ایک بار پھر آنکھیں کھولی تو شیر سنگھ ٹرے اٹھائے اندر داخل ہو رہا تھا۔ ٹرے میں کافی کا ایک مگ موجود تھا۔ شیر سنگھ نے مگ شاگل کے سامنے رکھا اور پھر مڑ کر واپس چلا گیا۔ جیسے ہی کافی ختم ہوئی تو شاگل اپنے ذہن میں ایک قابل قبول کہانی ترتیب دے چکا تھا۔ اس نے خالی مگ ایک طرف رکھا اور ہاتھ بڑھا کر اس نے فون کا ریسیور اٹھا لیا۔ اس نے اس کے نیچے موجود ایک بٹن پریس کر کے اسے ڈائریکٹ کیا اور پھر تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ ملٹری سیکرٹری ٹو پریزیڈنٹ۔ رابطہ قائم ہوتے ہی دوسری طرف سے ایک بھاری آواز سنائی دی۔ شاگل بول رہا ہوں، چیف آپ کا فہرستان سیکرٹ سروس صدر صاحب سے بات کراؤ، ٹاپ ایمرجنسی ہے۔ شاگل نے بڑے فاخرانہ لہجے میں کہا۔ سوری جناب، صدر صاحب انتہائی اہم میٹنگ میں مصروف ہیں، جب میٹنگ ختم ہوگی تبھی بات ہو سکتی ہے، دوسری طرف سے بڑے سرد لہجے میں کہا گیا تو شاگل نے اس کے لہجے پر غصہ کاتے ہوئے مزید کچھ کہے بغیر ریسیور کریڈل پر پٹخ دیا۔ پھر اچانک اسے خیال آیا کہ اسے کرشناس پوائنٹ پر کرشن سے بات کرنے لی چاہیے تاکہ تازہ ترین صورتحال معلوم ہو سکے۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر ایک طرف پڑے ہوئے ٹرانسمیٹر کو اٹھا کر سامنے رکھا اور پھر اس پر مخصوص فریکوینسی ایڈجسٹ کی اور پھر اس نے ٹرانسمیٹر کا بٹن آن کر دیا۔ ہیلو ہیلو، شاگل کالنگ اوور، شاگل نے بار بار کال دیتے ہوئے کہا، لیکن دوسری طرف سے جب کافی دیر کوشش کے باوجود بھی کال اٹینڈ نہ کی گئی تو اس نے ٹرانسمیٹر آف کیا اور پھر اس نے کرشناس میں موجود اپنے آدمیوں کی مخصوص فریکوینسی ایڈجسٹ کی اور ایک بار پھر کال دینا شروع کی، لیکن اس فریکوینسی پر بھی مسلسل کال دینے کے باوجود جب کال ریسیو نہ کی گئی تو شاگل کے چہرے پر حیرت اور غصے کے ملے جلے تاثرات ابھر آئے۔ اس نے ایک بار پھر ٹرانسمیٹر آف کیا اور اسے اٹھا کر ایک طرف رکھ کر اس نے انٹرکام کا ریسیور اٹھایا اور یکے بعد دیگرے 2 بٹن پریس کر دیے۔ یس سر۔ دوسری طرف سے اس کے پرسنل سیکرٹری کی انتہائی مؤدبانہ آواز سنائی دی۔ کرشناس کے قریب ایئر فورس کا سپاٹ ہے، وہاں کے کمانڈر سے میری بات کراؤ، شاگل نے تیز لہجے میں کہا۔ یس سر۔ دوسری طرف سے کہا گیا تو شاگل نے ریسیور رکھ دیا۔ نونسنس، میرے آتے ہی یہ سب حرام خور شراب پی کر بے ہوش پڑے ہوں گے۔ نونسنس۔
मैं उन सबको गोलियों से उड़ा दूंगा। शागिल ने बड़बड़ाते हुए कहा। फिर तकरीबन 15 मिनट बाद फोन की घंटी बज उठी तो उसने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। एयर स्पोर्ट कास्को के कमांडर दिलजीत लाइन पर है जनाब। दूसरी तरफ से उसके पर्सनल सेक्रेटरी की आवाज सुनाई दी। कास्को, वो कहाँ है? शागिल ने चौंक कर पूछा। जनाब, कृष्णास के करीब जो एयर स्पॉट है उसे कास्को स्पॉट कहा जाता है। दूसरी तरफ से पर्सनल सेक्रेटरी ने वजाहत करते हुए कहा। ओह अच्छा, कराओ बात। हेलो सर, मैं एयर कमांडर दिलजीत बोल रहा हूँ सर। दूसरी तरफ से एक मुअद्दबाना आवाज सुनाई दी। जाहिर है शागिल का फिरिस्तान सीक्रेट सर्विस का चीफ था। कमांडर दिलजीत, कृष्णास के शुमाल मगरिब में एक अलहदा अहाता बना हुआ है जिसकी खास निशानी है कि उस पर उड़ती हुई चील सजावट के तौर पर बनाई गई है। यस सर, मैंने देखा हुआ है ये अहाता सर। इसके अलावा कृष्णा से आगे जो घना जंगल है उसके आखिरी हिस्से में पहाड़ी से पहले 2 बड़े बड़े कैबिन मौजूद हैं। वहाँ सीक्रेट सर्विस का एक ग्रुप मौजूद है जिसका इंचार्ज कृष्ण है। वहाँ भी और कृष्णास अहाते से भी मेरी ट्रांसमीटर कॉल का जवाब नहीं दिया जा रहा। आप खुद दोनों जगहों पर जाकर मालूम करें कि वहाँ क्या सूरत हाल है और मुझे फोन करके रिपोर्ट दें। शागिल ने तहक्कुमाना लहजे में कहा। यस सर, मैं अभी खुद हेलीकॉप्टर पर जाता हूँ सर। मैं आपकी रिपोर्ट का मुंतजिर रहूंगा, शागिल ने कहा और रिसीवर रख दिया। रिपोर्ट क्या मिलनी है? शराब पीकर मदहोश पड़े होंगे। नॉनसेंस, शागिल ने रिसीवर रखकर खुद कलामी के से अंदाज में कहा। एक बार फिर उसे ख्याल आया कि वो सदर साहब से बात करें क्योंकि अब तक मीटिंग खत्म हो चुकी होगी, लेकिन फिर उसने ये सोचकर इरादा बदल दिया कि पहले कृष्णास के बारे में रिपोर्ट ले ले फिर बात करेगा, क्योंकि सदर साहब ने उसे सख्ती से हुक्म दिया था कि वो अपने ग्रुप के साथ कृष्णास में रहे। फिर तकरीबन आधा घंटे बाद फोन की घंटी बज उठी तो उसने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठाया। यस, शागिल ने तेज लहजे में कहा। एयर कमांडर दिलजीत की कॉल है जनाब, कराओ बात। हेलो सर, मैं एयर कमांडर दिलजीत बोल रहा हूँ सर। यस, क्या रिपोर्ट है? जनाब, कृष्णास अहाते में आपके आदमियों की लाशें पड़ी हैं और जंगल के पीछे एक कैबिन में भी 4 आदमियों की लाशें हैं और जनाब उससे पीछे पहाड़ी भी तबाह हो चुकी है। उस पहाड़ी के मलबे से साइंसी आलात हर तरफ बिखरे पड़े हैं जनाब। कमांडर दिलजीत ने कहा तो शागिल को यूं महसूस हुआ जैसे दिलजीत लफ्ज ना बोल रहा हो बल्कि उसके कानों में पिघला हुआ सी साउंड डीला जा रहा हो। क्या कह रहे हो? ये सब कैसे मुमकिन है? क्या तुम होश में हो? शागिल ने हलक के बल चीखते हुए कहा। जनाब, मैं खुद हर जगह पर गया हूँ। आप बेशक अपने आदमियों को बेचकर मालूम करा लें। पहले भी आपके आदमी सीक्रेट सर्विस के हेलीकॉप्टरों में वहाँ आते जाते रहे हैं, कमांडर दिलजीत ने कहा। वहाँ कृष्णास में भी सीक्रेट सर्विस का एक हेलीकॉप्टर मौजूद था, क्या वो वहाँ मौजूद है? शागिल ने यकलख्त एक ख्याल के तहत पूछा। जनाब, वहाँ कोई हेलीकॉप्टर मौजूद नहीं है। वैसे हमने 2 हेलीकॉप्टरों को पहाड़ी की तरफ जाते हुए मार किया है। वो दोनों हेलीकॉप्टर सीक्रेट सर्विस के थे, इसीलिए हमने उनके साथ राब्ता ही नहीं किया, कमांडर दिलजीत ने कहा। कब, किस वक्त गए थे ये दोनों हेलीकॉप्टर? शागिल ने बेख्तियार उछलते हुए कहा तो कमांडर दिलजीत ने वक्त और दोनों के दरमियान वक्त बता दिया, जिससे शागिल सारी बात समझ गया। ठीक है, शुक्रिया, शागिल ने कहा और रिसीवर क्रेडल पर पटक दिया। अब सारी बात उसकी समझ में आ गई थी। इमरान के साथ ही एक मकामी और 2 हबशी जिन्हें वो कृष्णास में गोलियां मार देने की हिदायत देकर अपने हेलीकॉप्टर पर वापस जंगल वाले हेडक्वार्टर में आ गया था, वो हलाक नहीं हुए होंगे बल्कि उन्होंने उसके आदमियों को हलाक करके वहाँ से हेलीकॉप्टर लिया और जंगल वाले हेडक्वार्टर पहुँच गए होंगे। हेलीकॉप्टर की वजह से कृष्ण और उसके आदमियों ने उन्हें अपने आदमी समझकर चेक ही नहीं किया होगा और उन्होंने वहां कृष्ण और उसके आदमियों को हलाक करके उस खाली लेबोरेटरी को बमों से उड़ा दिया होगा। फिर सीक्रेट सर्विस के हेलीकॉप्टर पर वहां से निकल गए होंगे। अभी वो बेटा यही सोच रहा था कि फोन की घंटी एक बार फिर बज उठी तो उसने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस, मिलिट्री सेक्रेटरी टू प्रेसिडेंट की कॉल है जनाब। यस, कराओ बात। हेलो, मिलिट्री सेक्रेटरी टू प्रेसिडेंट बोल रहा हूँ। मीटिंग अभी खत्म हुई है, क्या आप सदर साहब से बात करना चाहते हैं जनाब? हाँ, कराओ बात। हेलो सर, मैं शागिल बोल रहा हूँ सर, शागिल ने इंतहाई मुअद्दबाना लहजे में कहा। क्या बात है, क्यों कॉल की थी आपने और वो भी हेडक्वार्टर से, जबकि मैंने आपको हुक्म दिया था कि आप कृष्णास में रहें और वहाँ लेबोरेटरी की हिफाजत करें। सदर की सख्त आवाज सुनाई दी। जनाब, आपके हुक्म के तहत मैं कृष्णास गया था, वहाँ मेरा ग्रुप पहले ही काम कर रहा था। मेरे ग्रुप ने 3 मशकूक अजनबी आदमियों को वहाँ पकड़ा, जिनमें से एक मकामी था जबकि बाकी 2 हबशी थे, एक क्रीमियन हबशी और दूसरा अफ्रीकी। उनसे मालूम हुआ कि वो पाकिस्तानी एजेंट इमरान के जाती मुलाजिम है।
उनसे जब हमने सख्ती से पूछगछ की तो जनाब उन्होंने कहा कि इमरान और पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस का एक ग्रुप वारंगल सहरा में गया है, जबकि दूसरा ग्रुप रचना नगर पहाड़ी पर गया है। और जनाब उनके पास से एक माइक्रो टेप भी बरामद हुई है जिसमें साइंसदान डॉक्टर छड्डा की रिपोर्ट मौजूद है, और इससे साफ जाहिर होता है कि पाकिस्तानी साइंसदान और नायाब धात मेगानम रचना नगर पहाड़ी वाली लेबोरेटरी में भिजवा दी गई है। उन आदमियों ने बताया कि इमरान का ख्याल है कि उन्हें इस बार डॉज देने की कोशिश की जा रही है, इसीलिए 3 मुख्तलिफ मकामात सामने लाए जा रहे हैं, एक कृष्णास, दूसरा वारंगल और तीसरा रचना नगर। इसीलिए उस इमरान ने अपने जाती मुलाजिम कृष्णास भिजवा दिए। खुद वो सीक्रेट सर्विस के एक ग्रुप के साथ वारंगल गया और पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस का तीसरा ग्रुप उसने रचना नगर भिजवा दिया। ये इत्तला मिलते ही मैं वहाँ से फौरन वापस आया ताकि आपसे राबिता करके मजीद हिदायत ले सकूं। टेप भी मेरे पास मौजूद है। शागल ने मुसलसल बोलते हुए कहा, क्या आप वो टेप मुझे सुनवा सकते हैं? यस सर, मैं इंतजामात करके जनाब आपको दोबारा कॉल करता हूँ। ठीक है। दूसरी तरफ से कहा गया तो शागिल ने रिसीवर रख दिया और उठकर तेजी से अपने ऑफिस से निकलकर एक राहदारी से गुजरकर मशीन रूम में पहुंच गया जहां हर किस्म की मशीनरी नस्ब थी। यस सर। मशीन रूम इंचार्ज भगत राम ने उसे देखकर उठ खड़े होते हुए इंतहाई मुअद्दबाना लहजे में कहा, ये माइक्रो टेप लो और ऐसे इंतजामात करो कि ये टेप यहाँ से सदर साहब अपने फोन पर सुन ले, उधर से मैं बात करूंगा और ये मेरे और सदर साहब के अलावा और कोई नहीं सुनेगा। यस सर, आप तशरीफ रखें, मैं इंतजामात करता हूँ जनाब, भगत राम ने कहा और टेप लेकर वो एक साइड पर मौजूद मशीन की तरफ बढ़ गया जिस पर सुर्ख रंग का कवर चढ़ा हुआ था। उसने कवर हटाया और उसे एक तरफ रखकर उसने मशीन को ऑन किया। फिर उसने उस मशीन का एक खाना खोलकर माइक्रोटेप उसमें डाला और खाना बंद करके उसने मशीन के मुख्तलिफ बटन प्रेस करने शुरू कर दिए। फिर वो वापस मुड़ा। जनाब, अब आप सदर साहब को फोन करें, आप जब मुझे इशारा करेंगे मैं टेप ऑन कर दूंगा जनाब, भगत राम ने कहा। तो शागिल ने इस बात में सर हिलाया और मेज पर पड़े हुए फोन का रिसीवर उठाया, फोन पीस के नीचे मौजूद बटन प्रेस किए और उसे डायरेक्ट कर दिया। फिर तेजी से नंबर प्रेस करने शुरू किए। मिलिट्री सेक्रेटरी टू प्रेसिडेंट, चीफ ऑफ काफिरिस्तान सीक्रेट सर्विस शागिल बोल रहा हूँ, सदर साहब मेरी कॉल के मुंतजर होंगे। शागिल ने इस तरह फाखराना लहजे में कहा जैसे उसकी हैसियत मुल्क के सदर से भी ज्यादा हो। उसने जानबूझकर ये अल्फाज कहे थे क्योंकि इस तरह एक तो उसका रोब मिलिट्री सेक्रेटरी पर पड़ जाता और दूसरा मशीन रूम में मौजूद उसके अपने मातहत भी मरूब हो जाते। होल्ड करें। हेलो। चंद लम्हों बाद सदर की आवाज सुनाई दी। सर, मैंने टेप सुनवाने के लिए इंतजामात कर लिए हैं जनाब, सुनवाएं। दूसरी तरफ से कहा गया तो शागिल ने हाथ से भगत राम को इशारा किया तो भगत राम ने मशीन का एक बटन प्रेस कर दिया। डॉक्टर छड्डा बोल रहा हूँ सर, रचना नगर लेबोरेटरी से। बटन प्रेस होते ही एक बारी आवाज सुनाई दी। तो शागिल पहले ही ये टेप सुन चुका था लेकिन इस बार वो खामोश बैठा और से टेप सुनता रहा। जब टेप खत्म हो गई तो भगत राम ने खुद ही टेप ऑफ कर दी क्योंकि मशीन ने उसे बता दिया था कि टेप ऑफ हो चुकी है। हेलो सर, आपने टेप सुन ली है जनाब? हाँ, लेकिन ये टेप पाकिस्तानी एजेंटों तक कैसे पहुंच गई? इसका तो मतलब यह है कि प्रेसिडेंट हाउस का कोई भी राज खुफिया नहीं रह सकता, सदर ने इंतहाई तशवीश भरे लहजे में कहा। सर, ये एजेंट होते ही ऐसे हैं, पाताल से भी अपने मतलब की चीज निकाल लेते हैं, शागिल ने गोलमोल सा जवाब देते हुए कहा। जाहिर है वो आप सदर को ये तो नहीं बता सकता था कि ये उसका अपना कारनामा है। हाँ, इन एजेंटों का क्या हुआ जिनसे आपने ये टेप हासिल की है? सदर ने खामोश रहने के बाद कहा। सर, उन्हें हलाक कर दिया गया था और फिर मैं आपसे बात करने यहाँ आ गया, लेकिन अभी मुझे रिपोर्ट मिली है कि उनके किसी दूसरे ग्रुप ने मेरे बाद अचानक वहाँ रेड किया और कृष्णास में मौजूद मेरे आदमियों को हलाक कर दिया गया है और वहाँ की लेबोरेटरी को भी तबाह कर दिया गया है। क्या क्या कह रहे हैं आप? कृष्णास की लेबोरेटरी तबाह हो चुकी है? सदर ने चौंक कर कहा। यस सर, मुझे अभी रिपोर्ट मिली है सर, हमारे तस्वर में भी ना था कि वहाँ उन्होंने 2 ग्रुप बनाकर भेजे होंगे। हमने एक ग्रुप को तो खत्म कर दिया, फिर मैं दरअल हुकूमत आया तो पीछे उनके दूसरे ग्रुप ने रेड कर दिया। वेरी बैड। ये आखिर हो क्या रहा है? प्रेसिडेंट हाउस से खुफिया टेप उन तक पहुंच जाती है और वो काफिरिस्तान की अहम लेबोरेटरी भी आसानी से तबाह कर देते हैं। आखिर ये सब क्या हो रहा है? इस मुल्क में कोई उनका हाथ रोकने वाला नहीं, सदर ने यकलख्त इंतहाई गुस्सीले लहजे में कहा। जनाब, हमने उन्हें पकड़ा है तो ये टेप बरामद हुई उनसे जनाब। बहरहाल क्या ये बात दुरुस्त है कि इमरान वारंगल गया है? उन्होंने यही बताया था जनाब। वहाँ व्हाइट बर्ड्स मौजूद हैं, वो उससे खुद ही निमट लेंगे। आप अपने सेक्शन समेत फौरन नचरा नगर पहुँचे और सुने अगर रचना नगर की पहाड़ी पर मौजूद लेबोरेटरी तबाह हो गई तो आपको सीक्रेट सर्विस के चीफ के ओहदे से बरतरफ कर दिया जाएगा। इट इज माई फाइनल ऑर्डर। यस सर, शागिल ने कदरे सहमे हुए लहजे में जवाब दिया।
वहाँ रचना नगर में माउंटेन बटालियन के अफराद मौजूद हैं। उनका सरबराह कर्नल जगजीत सिंह है। वैसे उसे इस लेबोरेटरी के बारे में कोई इल्म नहीं, लेकिन अब उसे बता दिया जाएगा। आपने वहाँ पहुंचकर सूरत हाल को देखकर अपना सेटअप करना है। कर्नल जगजीत वहाँ आपके तहत काम करेगा, सदर ने कहा। यस सर, मैं आज ही वहाँ पहुँचता हूँ सर, शागिल ने मुसरत भरे लहजे में कहा। ओके, ये टेप प्रेसिडेंट हाउस में मेरे मिलिट्री सेक्रेटरी को भिजवा दें। यस सर, शागिल ने जवाब दिया और उसके साथ ही दूसरी तरफ से राबिता खत्म हो गया तो शागिल ने भी एक तवील सांस लेते हुए रिसीवर रख दिया। उसके चेहरे पर मुसरत के तासुरात उभर आए थे, क्योंकि कृष्णास लेबोरेटरी की तबाही की जिम्मेदारी भी उसी पर आयद ना हुई थी और सदर ने उसे रचना नगर जाने की हिदायत भी दे दी थी, जबकि पहले उसका ख्याल था कि सदर साहब उसे कहीं वारंगल पहुंचने का हुक्म ना दे दें। उसे मालूम था कि व्हाइट बर्ड्स नई तंजीम है, इसीलिए वो एक लम्हे के लिए भी इमरान के सामने ना ठहर सकेगी, इसीलिए वो वहाँ जाना नहीं चाहता था। उसने टेप भगत राम से वापस ली और फिर अपने ऑफिस में आकर उसने टेप को अपने मखसूस पैकेट में डालकर उसे सील किया और फिर अपने एक खास आदमी को बुलाकर उसने ये पैकेट प्रेसिडेंट हाउस में मिलिट्री सेक्रेटरी को पहुंचाने का हुक्म दे दिया। और उस आदमी के जाने के बाद उसने रचना नगर और उससे मुल्हिका इलाके का तफसीली नक्शा मंगवाया। थोड़ी देर बाद नक्शा उसके सामने मेज पर मौजूद था। उसने नक्शा खोला और उस पर झुक गया। काफी देर तक वो नक्शे को देखता रहा। उसे ये मालूम नहीं था कि लेबोरेटरी रचना नगर में कहाँ है और सदर साहब ने ये भी बता दिया था कि वहाँ मौजूद माउंटेन बटालियन के इंचार्ज कर्नल जगजीत को भी इसका इल्म नहीं, इसीलिए वो खुद अंदाजा लगा रहा था कि लेबोरेटरी कहाँ हो सकती है, लेकिन कोई बात उसकी समझ में नहीं आ रही थी। फिर अचानक उसे ख्याल आया कि प्रेसिडेंट हाउस से कर्नल जगजीत को उसके बारे में हुक्म पहुंच चुका होगा, इसीलिए उसे कर्नल जगजीत से ताज़ा तरीन मालूमात हासिल करने ली चाहिए। चुनांचे उसने फोन का रिसीवर उठाया और यके बाद दीगरे 2 बटन प्रेस किया। यस सर, उसके पर्सनल सेक्रेटरी की मुद्दबाना आवाज सुनाई थी। हमालिया की तराई में एक इलाका है रचना नगर, वहाँ माउंटेन बटालियन फोर्स मौजूद है। उसका चीफ कर्नल जगजीत है। मिलिट्री हेडक्वार्टर से उसका नंबर मालूम करके मेरे उससे बात कराओ, शागिल ने तेज और तहक्कामाना लहजे में कहा। यस सर, दूसरी तरफ से कहा गया तो शागिल ने रिसीवर रख दिया और एक बार फिर सामने मौजूद नक्शे पर चुप गया। थोड़ी देर बाद फोन की घंटी बज उठी तो शागिल ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस, शागिल ने अपने मखसूस सख्त और सर्द लहजे में कहा। कर्नल जगजीत लाइन पर हैं जनाब, कराओ बात। हेलो सर, मैं कर्नल जगजीत बोल रहा हूँ, रचना नगर माउंटेन बटालियन से जनाब। कर्नल जगजीत, आपको प्रेसिडेंट हाउस से काफिरिस्तान सीक्रेट सर्विस के बारे में हिदायत मिल चुकी होंगी, शागिल ने बड़े नखवत भरे लहजे में कहा। यस सर, हमें आपकी मातहती में दे दिया गया है और हम आपके हर हुक्म की तामील करने के लिए तैयार है जनाब। गुड शो कर्नल जगजीत, अगर आपने हमसे मुकम्मल तावन किया तो मैं प्रेसिडेंट साहब को कहकर आपकी फौरी तरक्की करा दूंगा। आपकी मेहरबानी है जनाब, आप हुक्म करें। मेरे सामने रचना नगर और उसके इर्द गिर्द इलाके का तफसीली नक्शा मौजूद है। आप मुझे बताएं कि आपकी बटालियन कहाँ है, करीब तरीन शहर कौन सा है और रचना नगर के लिए कौन कौन सी सड़कें उस शहर या दूसरे शहरों से आती हैं और वहाँ की क्या पोजीशन है, तफसील बताएं। शागिल ने कहा तो दूसरी तरफ से उसे तफसील बताना शुरू कर दी गई। शागिल साथ साथ नक्शे पर निशानात लगाता जा रहा था। गुड, अब मैं समझ गया हूँ कि आपकी और उस इलाके की क्या पोजीशन है। मैं अपने साथियों समेत वहाँ पहुँच रहा हूँ। हम खसूसी हेलीकॉप्टरों पर वहाँ पहुँचेंगे और आपकी बताई हुई तफसील के मुताबिक हमें दर्रा कल्पा में होना चाहिए, क्योंकि करीबी शहर उत्तराकाश से भी और इर्द गिर्द से आने वाले तमाम रास्ते और सड़कें उस दर्रे को क्रॉस करती हैं। यस सर, हमारा कैंप संगरी में है जो दर्रा कल्पा से शुमाल की तरफ है और रचना नगर की सबसे बड़ी और बुलंद चोटी माडू के दामन में है। कर्नल जगजीत, आप कितने अरसे से यहाँ मौजूद हैं? सर, मैं तो यहाँ गुज़श्ता 1 साल से हूँ, लेकिन मैं इंचार्ज 2 रोज पहले बना हूँ। पहले इंचार्ज एक खसूसी कोर्स के लिए एक क्रीमिया चले गए हैं। ओह, फिर तो तुम्हें मालूम होगा कि यहाँ हुकूमत की खुफिया लेबोरेटरी कहाँ है। यस सर, वो लेबोरेटरी माडू पहाड़ी के ऊपर वाले हिस्से में है और वहाँ नीचे से किसी सूरत नहीं पहुँचा जा सकता। वहाँ पहुँचने के लिए हेलीकॉप्टर इस्तेमाल किए जाते हैं, कर्नल जगजीत ने जवाब दिया। दर्रा कल्पा से इस लेबोरेटरी का कितना फासला है? जनाब, दर्रा कल्पा से तकरीबन 8 किलोमीटर के फासले पर यह लेबोरेटरी है। ओह, ये तो बहुत ज्यादा फासला है। हमारा असल मकसद तो उस लेबोरेटरी की हिफाजत है। हमें कहाँ कैंप लगाना चाहिए? जनाब, उस लेबोरेटरी तक नीचे से तो किसी सूरत पहुंचा ही नहीं जा सकता और उस पर गैर मुताल्लिका हेलीकॉप्टर को पहुंचने से रोकने के लिए माडू पहाड़ी के मशरक की तरफ एक छोटी पहाड़ी है सेराम, वहाँ एंटी एयरक्राफ्ट गने नस्ब है। आपको भी उसी पहाड़ी सेराम पर कैंप लगाना चाहिए। इस तरह आप बुलंदी पर होने की वजह से दर्रा कल्पा को भी चेक कर सकते हैं
اور اگر ماڑو پہاڑی پر جانا پڑے تو اسی راستے سے ہی اوپر جانے کا کوئی آدمی سوچ سکتا ہے۔ ٹھیک ہے کرنل جگجیت، ہم 2 ہیلی کاپٹروں میں جن پر سیکرٹ سروس کے خصوصی نشانات موجود ہوں گے پہلے تمہارے کیمپ پہنچیں گے، پھر وہاں سے آگے جائیں گے۔ یس سر، ہم آپ کے استقبال کے لیے تیار ہیں۔ ایک اہم بات یہ ہے کرنل جگجیت کہ کافرستان سیکرٹ سروس کا ایک ہیلی کاپٹر دشمن ایجنٹوں کے ہاتھ لگ چکا ہے۔ نیپال کے قریب کرشناس پہاڑی سے میری عدم موجودگی میں یہ ہیلی کاپٹر چوری ہوا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ دشمن ایجنٹ اس ہیلی کاپٹر پر رچنا نگر پہنچے، اسی لیے تم نے ہر لحاظ سے الرٹ رہنا ہے۔ ہم 2 ہیلی کاپٹر میں آئیں گے۔ اگر اکیلا ہیلی کاپٹر آئے تو تم نے ہیلی کاپٹر کو تو بچانا ہے، لیکن اس میں موجود افراد کو ہر صورت میں ہلاک ہونا چاہیے۔ سر، کرشنا سے رچنا نگر کے درمیان تو بہت طویل فاصلہ ہے۔ راستے میں 2 جگہوں پر ہیلی کاپٹر میں لازماً فیول ڈلوانا ہوگا اور راستے میں بے شمار ایئر سپورٹ بھی آئیں گے، اسی لیے یہ ہیلی کاپٹر کسی صورت یہاں نہیں پہنچ سکتا۔ مجھے معلوم ہے، لیکن میں نے احتیاطاً تمہیں ایسا کرنے کے لیے کہا ہے۔ ہمیں دشمن ایجنٹوں سے ہر صورت میں ہوشیار رہنا چاہیے، شاگل نے اس بار قدرے غصیلے لہجے میں کہا۔ یس سر، حکم کی تعمیل ہوگی سر، دوسری طرف سے کہا گیا تو شاگل نے اوگے کہہ کر ریسیور رکھ دیا۔ نانسنس، اپنے آپ کو بے حد عقل مند سمجھتا ہے، نانسنس، شاگل نے غراتے ہوئے لہجے میں کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے ہاتھ بڑھا کر ایک طرف پڑے ہوئے انٹرکام کا ریسیور اٹھایا تاکہ ہیڈ کوارٹر انچارج کو براہ راست کال کر کے 2 ہیلی کاپٹر اور ایکشن گروپ کے 10 افراد کو ماں اسلحہ تیار رہنے کا حکم دے سکے۔ کافرستان کے پرائم منسٹر اپنے آفس میں بیٹھے سرکاری کام میں مصروف تھے کے پاس پڑے ہوئے سرخ رنگ کے فون کی گھنٹی بج اٹھی تو پرائم منسٹر نے چونک کر فون کی طرف دیکھا۔ یہ ہاٹ لائن فون تھا، اسی لیے وہ سمجھ گئے تھے کہ کال صدر صاحب کی طرف سے براہ راست کی جا رہی ہے۔ انہوں نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس سر، آپ نے وارنگل صحرا میں وائٹ برڈز ایجنسی کو لیبارٹری کی حفاظت کے لیے بھجوایا تھا، وہاں سے کیا رپورٹس ملی ہیں؟ جناب، وہ لوگ وہاں موجود ہیں، جیسے ہی پاکستانی ایجنٹ پہنچیں گے وہ ان کا خاتمہ کر دیں گے اور اس کے بعد ہی ان کی طرف سے کوئی رپورٹ ملے گی۔ پرائم منسٹر نے قدرے حیرت بھرے لہجے میں کہا، مجھے اطلاع ملی ہے کہ پاکستان سیکرٹ سروس اور ان کے ساتھ پاکستان کا سب سے خطرناک ایجنٹ علی عمران وارنگل صحرا میں پہنچ گیا ہے۔ آپ کو ابھی ان کے بارے میں کوئی تجربہ نہیں، یہ دنیا کے خطرناک ترین ایجنٹ ہے۔ وائٹ برڈز نئی ایجنسی ہے، اسی لیے ایسا نہ ہو کہ یہ ایجنسی ان کے مقابلے میں ناکام ہو جائے اور ہمارا اس قدر اہم مشن تباہ کر دیا جائے۔ صدر صاحب، وائٹ برڈز انتہائی تربیت یافتہ ایجنسی ہے جناب، اور انہوں نے وہاں جس قسم کے حفاظتی انتظامات کیے ہیں ان کی تفصیل میں نے معلوم کی تھی۔ اس تفصیل کے بعد وہ جگہ پاکستانی ایجنٹوں کا مدفن ہی بنے گی، آپ بے فکر رہیں جناب۔ ٹھیک ہے، آپ فوری طور پر وہاں سے رپورٹ لیں تاکہ تسلی ہو سکے۔ ملک کے صدر ہو کر چند دشمن ایجنٹوں سے اس قدر مروب ہے، حیرت ہے۔ پرائم منسٹر نے ریسیور رکھ کر منہ بناتے ہوئے کہا، اور پھر ساتھ پڑے ہوئے ٹرانسمیٹر کو اٹھا کر انہوں نے اس پر فریکوینسی ایڈجسٹ کی اور اسے آن کر کے کال دینی شروع کر دی۔ سپر چیف 1 کالنگ اوور، پرائم منسٹر نے کال دیتے ہوئے کہا۔ یہ فریکوینسی شاتری کی تھی اور اس سے یہی کوڈ طے کیا تھا، لیکن جب کافی دیر تک مسلسل کال کرنے کے باوجود دوسری طرف سے کال ریسیو نہ کی گئی تو پرائم منسٹر کے چہرے پر حیرت کے تاثرات پھیل گئے۔ شاتری کال ریسیو نہیں کر رہی، پرائم منسٹر نے حیرت بھرے انداز میں بڑبڑاتے ہوئے کہا، اور پھر انہوں نے ایک اور فریکوینسی ایڈجسٹ کرنا شروع کر دی اور اسے آن کر دیا۔ یہ جنرل اسپیشل فریکوینسی تھی جو وائٹ برڈز کے ہر ٹرانسمیٹر پر کال پہنچا سکتی تھی۔ اس طرح وائٹ برڈز کا وارنگل صحرا میں موجود کوئی بھی آدمی کال ریسیو کر سکتا تھا۔ سپر چیف 1 کالنگ اوور، پرائم منسٹر نے بار بار کال دیتے ہوئے کہا اور پھر اچانک کال ریسیو کر لی گئی۔ یس سر، مایا نمبر 11 اٹینڈنگ یو سر، اوور۔ دوسری طرف سے ایک متوحش سی نسوانی آواز سنائی دی تو پرائم منسٹر بے اختیار اچل پڑے۔ چیف شاتری کہاں ہے؟ وہ کال کیوں اٹینڈ نہیں کر رہی؟ اوور۔ پرائم منسٹر نے انتہائی غصیلے لہجے میں کہا، سر سب ہلاک ہو چکے ہیں، چیف شاتری سمیت سر، اوور۔ دوسری طرف سے پہلے سے زیادہ متوحش لہجے میں کہا گیا تو پرائم منسٹر بے اختیار اچل پڑا۔ کیا کہہ رہی ہو؟ کیا تم پاگل ہو یا نشے میں ہو؟ اوور۔ پرائم منسٹر نے اپنے منصب کا خیال رکھے بغیر چیختے ہوئے کہا، سر میرے ٹرانسمیٹر کی بیٹری کمزور ہے، کال ختم ہونے والی ہے، آپ اپنا مخصوص فون نمبر دیں۔ یہاں فون صحیح سلامت موجود ہے لیکن مجھے نمبر معلوم نہ تھا، میں ہیڈ آفس کو اطلاع دینے والی تھی کہ آپ کی کال آ گئی جناب، اپنا اسپیشل فون نمبر دے جناب، اوور۔ دوسری طرف سے کہا گیا اور اس بار آواز خاصی دھیمی اور کمزور تھی، اسی لیے پرائم منسٹر سمجھ گئے کہ ٹرانسمیٹر کی بیٹری واقعی آف ہونے والی ہے۔
اسی لیے انہوں نے جلدی سے اپنا مخصوص فون نمبر دے دیا۔ یس سر، میں ابھی فون کرتی ہوں سر، اوور، دوسری طرف سے کہا گیا اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا تو پرائم منسٹر نے لاشعوری انداز میں ٹرانسمیٹر آف کر دیا۔ اس کا چہرہ متوحش ہو رہا تھا اور آنکھوں میں بگولے سے اڑ رہے تھے۔ وہ اس طرح جھک گئے تھے جیسے پرائم منسٹر کے بجائے کوئی ہارے ہوئے جواری ہو۔ یہ سب کیا ہوا ہے؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ پرائم منسٹر نے ایک بار پھر بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ اسی لمحے نیلے رنگ کے فون کی گھنٹی بج اٹھی تو پرائم منسٹر نے ہاتھ بڑھا کر تیزی سے ریسیور اٹھا لیا۔ یہ وہی فون تھا جس کا نمبر انہوں نے مایا کو دیا تھا۔ یس جناب، میں مایا دیوی بول رہی ہوں، نمبر 11 وائٹ برڈز۔ دوسری طرف سے وہی نسوانی آواز سنائی دی۔ تم کیا کہہ رہی تھی؟ کون ہلاک ہوا ہے؟ کیا پاکستانی ایجنٹ ہلاک ہو گئے ہیں؟ بولو جلدی بتاؤ، پرائم منسٹر نے تیز لہجے میں کہا۔ سر، خوفناک واردات ہوئی ہے سر۔ میں اس وقت وارنگل صحرا کے چوتھے نخلستان میں موجود ہوں سر، اور پہلے نخلستان میں چیف شاتری، ان کے اسسٹنٹ جوگیندر، کرم داس اور ان کے ساتھ 6 افراد کی لاشیں پڑی ہوئی ہیں جناب، مایا دیوی نے کہا۔ اوہ ویری بیڈ، یہ سب کچھ کس طرح ہوا؟ جلدی بتاؤ، تفصیل سے بتاؤ، پرائم منسٹر نے حلق کے بل چیختے ہوئے کہا۔ جناب، میری ڈیوٹی چیف نے دھارو میں لگائی تھی کہ اگر پاکستانی ایجنٹ دھارو کے راستے صحرا میں داخل ہوں تو انہیں چیک کیا جا سکے۔ میں نے وہاں 2 عورتوں اور 4 مردوں کو چیک کیا تو میں نے چیف کو رپورٹ دی۔ یہ سب لوگ ایک بڑی جیپ میں موجود تھے۔ چیف نے مجھے حکم دیا کہ میں ان کی جیپ کی سائڈ پر سیٹلائٹ کاشنر لگا دوں۔ میں نے حکم کی تعمیل کر دی۔ پھر جب جیپ وہاں سے صحرا کی طرف روانہ ہوئی تو میں نے اطلاع دے دی۔ پھر جب میں نے چیف کو کال کی تو چیف کی طرف سے کوئی جواب نہ ملا تو میں جیپ پر سوار ہو کر صحرا میں پہنچی۔ یہاں پہلے نخلستان میں جیسے کہ میں نے پہلے بتایا ہے، چیف سمیت سب کی لاشیں پڑی ہوئی ملی ہیں، جبکہ انہی اجنبیوں کی لاشیں نہیں تھیں، اور وہ جیپ جس میں میں نے سیٹلائٹ کاشنر لگایا تھا وہ بھی موجود نہیں تھی۔ میں وہاں سے دوسرے نخلستان میں آئی تو وہاں موجود تمام سائنسی، حفاظتی اور اینٹی ایئر کرافٹ آٹومیٹک گنوں کا سسٹم تباہ کر دیا گیا تھا۔ پھر میں تیسرے نخلستان میں آئی تو یہاں موجود سسٹم بھی تباہ کر دیا گیا تھا۔ پھر میں چوتھے اور آخری نخلستان میں آئی تو یہاں موجود تمام حفاظتی سائنسی نظام بھی تباہ کر دیا گیا ہے۔ البتہ یہ سیٹلائٹ فون موجود ہے اور درست حالت میں ہے۔ میرے ٹرانسمیٹر کی بیٹری کمزور تھی، اس لیے میں ہیڈ کوارٹر کال کر کے رپورٹ دینے ہی والی تھی کہ آپ کی کال آ گئی، مایا دیوی نے پوری تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ اوہ، اب انہیں کیسے روکا جائے؟ پرائم منسٹر نے انتہائی بے بسی سے بھرپور لہجے میں کہا۔ جناب، اس کا ایک ہی حل ہے کہ آپ قریبی ایئر فورس اڈے سے جنگی ہیلی کاپٹروں کو یہاں بھجوا دیں اور وہ پہاڑی کے چاروں طرف ایسے میزائل اور بم فائر کریں جو طوفانی ہواؤں میں بھی کارگر ثابت ہوں، اور یہ کام فوری ہونا چاہیے ورنہ وہ لوگ اپنا مشن مکمل کر لیں گے، مایا دیوی نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ہاں ٹھیک ہے، تم وہی رہو، میں ایسا کرتا ہوں۔ پھر تم نے اس کی رپورٹ مجھے دینی ہے۔ یس سر، دوسری طرف سے کہا گیا تو پرائم منسٹر نے بجلی کی سی تیزی سے ریسیور رکھا اور پاس پڑے ہوئے انٹرکام کا ریسیور اٹھا کر ایک بٹن پریس کیا۔ یس سر، ایئر مارشل سے بات کراؤ ابھی اسی وقت، پرائم منسٹر نے چیختے ہوئے کہا اور ریسیور کریڈل پر پٹخ دیا۔ انہیں اب ایک لمحہ گزارنا مشکل ہو رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد فون کی گھنٹی بج اٹھی تو پرائم منسٹر نے اس طرح چپٹ کر ریسیور اٹھایا جیسے ایک لمحے کی دیر سے قیامت ٹوٹ پڑے گی۔ یس، ایئر مارشل صاحب لائن پر ہے جناب، کراؤ بات، پرائم منسٹر نے ہارن چباتے ہوئے کہا۔ ایئر مارشل بول رہا ہوں سر، سنیں، راشٹر صوبے میں ایک صحرا ہے، وارنگل صحرا، جہاں ہر طرف انتہائی خوفناک طوفانی ہوائیں چلتی رہتی ہیں۔ کیا آپ کو اس بارے میں معلوم ہے؟ یس سر، وہاں قریب ہی ہمارا بہت بڑا اڈا ہے جناب، اسے وارنگل ایئر سپورٹ کہا جاتا ہے۔ گڈ، تو اب میرے احکامات نوٹ کر لیں اور اپنے فوری طور پر بغیر ایک لمحہ ضائع کیے ان پر عمل کرنا ہے۔ وارنگل صحرا کے تقریباً درمیان میں ایک اونچی پہاڑی ہے۔ اس پہاڑی میں زیر زمین حکومت کی انتہائی قیمتی لیبارٹری ہے جہاں کافرستان کا ایک انتہائی اہم مشن مکمل ہو رہا ہے، لیکن پاکستانی ایجنٹوں کا ایک گروپ جو 2 عورتوں اور 4 مردوں پر مشتمل ہے، خصوصی لباسوں اور سائنسی آلات کی مدد سے اس طوفانی صحرا میں داخل ہو کر اس پہاڑی کی طرف بڑھ رہا ہے۔ وہاں قریب ہی دھارو کی طرف 4 نخلستان ہے، وہاں ہماری ایجنسی نے حفاظتی انتظامات کر رکھے تھے، لیکن ان دشمن ایجنٹوں نے وہاں سب کو ہلاک کر دیا گیا ہے۔ آپ فوری طور پر کم از کم 4 گن شپ ہیلی کاپٹر وہاں بھیجیں اور انہیں ایسے میزائل اور بم دیں جو طوفانی ہواؤں میں بھی کام کر سکیں۔ فوری طور پر اس پہاڑی کے گرد چاروں طرف خوفناک بمباری کرائیں تاکہ ان ایجنٹوں کا خاتمہ ہو سکے، پرائم منسٹر نے تیز تیز لہجے میں احکامات دیتے ہوئے کہا۔ لیکن سر، ایسے میزائل اور بم تو اسپیشل سٹور میں ہیں، انہیں وہاں سے نکلوانے۔
اور وارنگل بھجوانے میں کافی وقت لگ جائے گا۔ ایئر مارشل نے کہا، سنو ایئر مارشل، یہ ٹاپ ایمرجنسی ہے۔ جب تک آپ اسپیشل سٹور سے ہتھیار نکلوائیں گے وہ ایجنٹ لیبارٹری تباہ کر کے بھی نکل جائیں گے۔ آپ نے فوری یہ کام کرنا ہے، صرف 1 گھنٹے کے اندر، ورنہ آپ کا کورٹ مارشل بھی ہو سکتا ہے۔ پرائم منسٹر نے غصے کی شدت سے کانپتے ہوئے لہجے میں کہا، یس سر، میں وہاں بمبار طیاروں کے ذریعے اسپرائکس میزائل فائر کرا دیتا ہوں، اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں۔ ایئر مارشل نے جواب دیتے ہوئے کہا، جو مرضی آئے کریں، اس لیبارٹری کو بچنا چاہیے اور ان ایجنٹوں کو ہلاک ہونا چاہیے، فوری حرکت میں آ جائیں، ایک لمحہ ضائع کیے بغیر۔ لیکن خیال رکھنا، تمہارے میزائل کہیں اس پہاڑی کو ہی نہ اڑا دیں۔ نہیں سر، جیسے آپ کا حکم ہے ویسے ہی ہوگا۔ اوکے، فوری حرکت میں آ جائیں اور پھر مجھے براہ راست رپورٹ دیں، میں آپ کی رپورٹ کا منتظر رہوں گا، پرائم منسٹر نے کہا اور ریسیور کریڈل پر پٹخ دیا، جیسے اصل قصوروار کریڈل اور ریسیور ہوں۔ یہ بہت برا ہوا، وائٹ برڈز ختم ہو گئی۔ صدر صاحب ٹھیک کہہ رہے تھے، یہ لوگ واقعی انتہائی خطرناک ہیں، پرائم منسٹر نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ ایک لمحہ کے لیے انہیں خیال آیا کہ وہ صدر کو بھی رپورٹ دے دے، لیکن پھر انہوں نے ارادہ بدل دیا۔ انہوں نے سوچا کہ ایئر مارشل کی رپورٹ ملنے کے بعد وہ صدر صاحب کو رپورٹ دیں گے اور اس کے بعد وہ ایک بار پھر اپنے مخصوص سرکاری کام میں مصروف ہو گئے۔